अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग एंड वेलकम टू अ ब्रांड न्यू एपिसोड ऑफ एक्सप्रेसो। मैं हूं अली अनीक सैयद और मैं हूं हिना दिल। उम्मीद है आप खैर खैरियत से होंगे। आज के दिन का अच्छा सा आगाज कर चुके होंगे, अगर नहीं किया तो कर लीजिए जनाब। आज है जुम्मा। छोटा सा रिमाइंडर आपको देंगे, खुशी की बात है आज जुम्मा है, आज यकम शबान भी है। आपने जुम्मे की नमाज का खास एहतमाम करना है। दुरूद इब्राहिमी कसरत से पढ़िएगा और दुआओं में हमें भी याद रखिएगा, मुल्क कौम को याद रखिएगा। जनाब यकम शबान है और आप सबको मुबारक हो। रमज़ान आने में अब 30 रोज़ बाकी हैं। अपनी अपनी तैयारी हमने शबान में करनी है और जो प्रैक्टिस है, अपनी ट्रेनिंग है, वो हमने खुद करनी है। और इस महीने की अपनी अलग बरकतें और फजीलतें हैं जो अल्लाह ताला हमें समेटने की तौफीक अता फरमाए। और आपकी जो प्रैक्टिस है वो रमज़ान के लिए ज़रा वो आ जाती है कि क्या कह ले, ट्रैक पर आप आ जाते हैं। और शबान ही वो महीना है, नफली रोज़ों का सवाब भी बहुत ज़्यादा है। नफली रोज़ों का सवाब है। आप पहले से प्रैक्टिस जारी कर सकते हैं अपनी और अपने जिस्म को कस्टम कर सकते हैं। क्योंकि आपने देखा अब इंटरमिटेंट फास्टिंग का दौर है। अब लोगों को रियलाइज़ हो रहा है कि ये चीज़ें कितनी ज़रूरी हैं। पूरे साल में कुछ माह ऐसे होने चाहिए जिसमें आप ये फास्टिंग करें तो आपका जिस्म जो है वो सारे टॉक्सिन से पाक हो जाता है। तो इसमें भी आप रोज़े रख सकते हैं और इसको अकीदत और एहतराम से भी मना सकते हैं। उसके बाद रमज़ान आएगा तो रमज़ान की अपनी बरकतें हैं, उसकी भी बात होगी। लेकिन आपको पता है ना, ICC चैंपियंस ट्रॉफी में बस 19 दिन बाकी रह गए हैं और कज़ाफ़ी स्टेडियम की जो अपग्रेडेशन है, अंदरूनी अपग्रेडेशन, उसका काम मुकम्मल कर लिया गया है। डिजिटल स्क्रीन्स के साथ जदीद लाइट्स भी रोशन कर दी गई हैं और ग्राउंड में टीमों और शायकीन को खुशामदीद कहने के लिए तैयार हो चुकी है। PCB ने कज़ाफ़ी स्टेडियम के इफ्तिताह के लिए 7 फरवरी की तारीख मुकर्रर करके वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को भी मदऊ कर लिया है। और 7 फरवरी को ही ट्रॉफी की भी नुमाइश के लिए इसे रखा जाएगा और इससे पहले ट्रॉफी को शेखुपुरा, बहावलपुर और दूसरे शहरों में भी ले जाया जाएगा। 11 फरवरी को सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी कराची में स्टेडियम का इफ्तिताह करेंगे और 16 फरवरी को लाहौर के हुजूरी बाग में ट्रॉफी की तकरीब सजाई जाएगी, जिसमें PCB, ICC के ऑफिशियल्स, क्रिकेटर्स और जो मारूफ शख्सियात हैं वो शरीक होंगे। जी हमें पता है आप हमारी तरह बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है, क्योंकि जो क्रिकेट लवर्स हैं उनके लिए क्रिकेट की कोई भी एक्टिविटी हो वो उससे बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो जाते हैं। और हमने तो बहुत सारी उम्मीदें ऑलरेडी अपनी टीम से बांधी हुई है। एक एक दिन हम गिन रहे हैं इस वक्त। हिना और हम आपके साथ एक एक दिन गिन रहे हैं। क्रिकेट शायकीन जो बेताबी से इंतजार कर रहे हैं, सैफ अली की जो सीरीज होगी वो तो होगी ही, लेकिन जो चैंपियंस ट्रॉफी है उस पर खास निगाहें हैं, वहाँ मरकूज हैं। और अब निगाह डालते हैं अमेरिका पर भी, जहाँ पर कल एक हादसा हुआ था। हमने आपको उसके मुतालिक भी आगाह किया था। मुसाफिर तैयारा फौजी हेलीकॉप्टर से जा टकराया था और फजाई हादसे में अब ये डिक्लेयर किया जा रहा है कि तमाम तर मुसाफिर, जो चाहे फौजी हेलीकॉप्टर था या मुसाफिर तैयारा, दोनों ही इसमें जो है हलाक हो चुके हैं। मुसाफिर तैयारे में 64 और मिलिट्री हेलीकॉप्टर में 3 अफराद सवार थे और तमाम लोग हलाक हो गए हैं। ये बड़ी अफसोसनाक खबर है। अमरीकी हुकाम ये बताते हैं कि हादसे की तहकीकात का आगाज कर दिया गया है। जो अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप है, उन्होंने हादसे पर रद्द-ए-अमल देते हुए ये कहा है कि कंट्रोल टावर को हादसे से बचाने के लिए अहकाम जारी करने चाहिए थे। जहाज की जो रोशनी है वो जल रही थी, हेलीकॉप्टर ऊपर या नीचे क्यों नहीं गया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इस फजाई हादसे का जिम्मेदार बाइडन और डेमोक्रेटिक पार्टी को ठहरा दिया। एक सियासी रंग इख्तियार कर गया ये जो अफसोसनाक वाकया था और ये जो हादसा पेश आया। व्हाइट हाउस में खिताब में बगैर सबूत फराहम किए दावा किया गया कि ट्रैफिक कंट्रोल की नौकरियों के लिए ऐसे लोगों को भर्ती किया गया जो मामूली जहानत के हामिल थे और पूरा का पूरा मलबा उन पर डाल दिया गया। फेडरल एविएशन अथॉरिटी में हर किस्म के लोगों की भर्तियां इस हादसे की जिम्मेदार हो सकती हैं, उनकी जानिब से कहा गया। मुसाफिर तैयारा सब कुछ ठीक कर रहा था, हेलीकॉप्टर गलत वक्त पर गलत जगह पर मौजूद था और फजाई हादसा एक अलमी है, कोई जिंदा नहीं बच सका। आज अमरीका के लिए तकलीफ दे दिन है, ये उनकी जानिब से कहा गया कि हादसे की वजह से अमरीकी अब गम में है। हादसा 9/11 के बाद से 23 वर्षों में बदतरीन फजाई हादसा करार दिया गया है। और डोनाल्ड ट्रंप का तैयारा हादसे की जामे तहकीकात का ऐलान और पेंटागन ने फजाई हादसे की तहकीकात शुरू कर दी हैं। अब ये तहकीकात की जानिब है। डोनाल्ड ट्रंप की बदकिस्मती समझे या ये उनकी अपना किया हुआ समझे कि हर चीज़ जो वो करते हैं वो सियासी रंग इख्तियार कर जाती है। शायद वो अपनी बयानबाजी की वजह से इसका शिकार होते हैं, लेकिन अब ये तमाम तर सूरत हाल सियासी शक्ल इख्तियार कर गई है। तो सियासी अगर शक्ल इख्तियार कर गई है अमरीका में, तो आज पाकिस्तान में क्या मुल्क की सियासी सूरत हाल की बात में नजर डालते हैं। तहरीक इंसाफ ने हुकूमत को मुज़ाकरात के लिए 31 जनवरी की डेडलाइन दी और मुज़ाकरात के 3 दौर हुए और चौथे दौर से कबल ही तहरीक इंसाफ ने हुकूमत के साथ ही मुज़ाकरात ख़त्म करने का ऐलान किया और मुतालबात की मंजूरी के लिए एक ग्रैंड अपोजिशन इत्तेहाद बनाने का ऐलान भी कर दिया। और इसी हवाले से जो सियासी रहनुमा हैं उनसे मुलाकातें उनकी जारी हैं। मगर गुज़िश्ता रोज़ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने तहरीक इंसाफ को बड़ी ऑफ़र दी है और PTI को एक बार फिर से मुज़ाकरात की दावत दी है और कहा कि खुले दिल के साथ बैठें, नेक नीयती से बात
کی، مگر 28 جنوری کو اجلاس سے پہلے ہی تحریک انصاف مذاکرات سے بھاگ گئی۔ اب بھی وقت ہے کہ آئیں، پارلیمانی کمیٹی بنائیں اور معاملات کو آگے بڑھائیں۔ وزیر اعظم نے تحریک انصاف کے الیکشن پر جوڈیشل کمیشن کے مطالبے کو غیر ضروری قرار دیتے ہوئے یہ کہا کہ 2018 کے الیکشن پر بھی کمیٹی بنی تھی، وہ بھی اپنا کام کرے اور فروری 2024 کے الیکشن کے لیے بھی کمیٹی بنائیں اور پھر حقائق کو سامنے لائیں۔ پی ٹی آئی کے ساتھ جو مذاکرات تھے اس کے لیے ہم نے بالکل جنون طریقے سے ہم نے ان کی آفر کو قبول کیا۔ میٹنگ 28 تاریخ کو ہونی تھی اسی ماہ کی، اس سے پہلے انہوں نے وہ انکار کر دیا، بھاگ گئے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اپنے گھرے بھون میں جھانکیں، یہ آئیں، بیٹھیں، ہاؤس کمیٹی کے لیے ہم تیار ہیں، یہ ڈائیلاگ آگے بڑھے، یہ پارلیس آگے بڑھے تاکہ ملک جو ہے وہ آگے چلے، نہ کہ ان کے انتشار کے ہاتھوں ملک کو نقصان، یہ ملک کسی مزید نقصان کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ دوسری جانب تحریک انصاف نے پی ٹی آئی نے وزیر اعظم کی دوبارہ مذاکرات کی پیشکش کو مسترد کر دیا ہے اور سینیٹر شبلی فراز نے کہا ہے کہ کمیشن پر لوگوں کا اعتماد ہوتا ہے، ہاؤس کمیٹی کی تجویز بہتر نہیں ہے۔ حکومت مذاکرات پر سنجیدہ ہوتی تو کمیٹی اب تک بن چکی ہوتی۔ معاملات کو پایہ تکمیل تک پہنچانے کے لیے حکومت کی نیک نیتی شامل ہونی چاہیے۔ ابھی جو ہے جو مذاکرات کا جو دروازہ ہم نے کھولا تھا اس کی بنیادی مقصد یہی تھی کہ یہ ملک ایک شدید سیاسی عدم استحکام کا شکار ہے۔ حکومت سب کچھ کر سکتی ہے نا، لیکن حکومت کی جب نیک نیتی شامل نہیں ہوگی تو پھر چیزیں آگے بڑھ نہیں سکتی۔ اور دوسری بات کہ جب یہ اس لیے اس سے چھپ رہے ہیں یہ جو کمیشنز ہیں، جوڈیشل کمیشنز اس لیے چھپ رہے ہیں کہ یہ نہیں چاہتے کہ سچ سامنے آئے، عوام کے سامنے آئے، یہ نہیں چاہتے کہ حقائق سامنے آئے۔ ادھر تحریک انصاف نے اب احتجاجی سیاست شروع کر دی ہے۔ 8 فروری کو ملک گیر احتجاج کرنے کا اعلان بھی ان کی جانب سے کر دیا گیا ہے۔ مینار پاکستان پر بھی بڑا پاور شو کرنے کا فیصلہ کیا اور پی ٹی آئی خیبر پختونخوا کے صدر جنید اکبر نے دھمکی لگائی ہے کہ ہمارے مطالبات پورے نہ کیے گئے تو پنجاب کے راستے بند کر دیں گے اور اسلام آباد کی طرف مارچ کریں گے۔ یہ ہے جی اوور آل ہماری پولیٹیکل سچویشن، اس پر ہم نے بات کرنی ہے۔ میں جوائن کر چکے ہیں ہمارے سینئر تجزیہ کار عامر ضیاء صاحب۔ السلام علیکم عامر صاحب، گڈ مارننگ، کیسے ہیں آپ؟ جناب وعلیکم السلام، آپ سنائیے مزاج شریف؟ الحمدللہ۔ عامر صاحب، سب سے پہلے تو ذرا یہ مذاکرات کے دور پر بات کر لیتے ہیں جو شروع ہونے سے پہلے ختم ہو گیا، چوتھا دور۔ اس کے بعد اب حکومت تو چاہ رہی ہے کہ مذاکرات کیے جائے، جس طرح سے وزیر اعظم نے تحریک انصاف کو جوڈیشل کمیشن کی بجائے پھر پارلیمانی کمیٹی بنانے کی پیشکش کر دی ہے، لیکن تحریک انصاف اب بات کرنے کو تیار نہیں ہے۔ آپ کیا کہیں گے؟ یہ جو وزیر اعظم صاحب کی طرف سے گزشتہ روز کابینہ کے اجلاس میں انہوں نے جو پیشکش کی تھی، تو وہ ہم سوال کر رہے تھے آپس میں بیٹھ کر کہ جناب یہ واقعی مسئلہ حل چاہتے ہیں یا جلدی پہ مزید تیل چھڑک رہے ہیں؟ کہ جو ہاؤس کمیٹی بنانے کی بات کی اور اس میں انہوں نے یہ نہیں کہا کہ جی جو آج کا مسئلہ ہے وہ انہوں نے کہا جی 2014 کا دھرنا بھی ہم دیکھیں گے اور 2018 کے انتخابات بھی دیکھیں گے، تو پھر تو انہیں 1950 کی دہائی سے بات شروع کرنی چاہیے تھی، پہلے چلے جاتے۔ ظاہر ہے کہ اس کا مقصد یہ تھا کہ حکومت جو ہے صرف اپنی دکھانا یہ چاہتی کہ مذاکرات کے لیے تیار ہے لیکن مسئلہ حل کرنے میں سنجیدہ نہیں ہے۔ یہ جو ایشو ہے اس کے اوپر بات کرنے سے وہ گریز کر رہے ہیں۔ بڑا ایک ہے بھئی، ایک اگر آپ جوڈیشل کمیشن بنا دیتے کوئی قیامت نہیں ٹوٹ پڑتی، سینئر موسٹ ججز پہ مشتمل، اس میں آپ تحقیق کرنی نا یہ بات کی جی 9 مئی کے واقعات کیسے ہوئے تھے، کیا وجہ تھی کہ پولیس جو تھی مٹھی بھر مظاہرین کو نہیں روک پائی، تو پولیس کا کیا کردار تھا، وہ تمام چیزیں اس کے امبٹ میں آ سکتی تھی، ٹیوارز آپ ڈسکس کر سکتے تھے، لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ نہیں، کیسی طرح 27 نومبر کے واقعات پر جو ہے اعتراضات تھے اس پہ بات ہو سکتی تھی۔ تو میرے خیال میں حکومت جو ہے، ہم جیسے تجزیہ کاروں کو بھی نظر یہ آ رہا ہے کہ حکومت جو ہے صرف وقت گین کرنا چاہتی ہے، اس کا مقصد یہ نہیں ہے کہ کسی بھی طرح سے جو ہے مسئلہ حل ہو۔ تو آپ کے خیال سے حکومت صرف وقت ہی گین کر رہی ہے اور اس صورتحال میں صرف وقت گزار رہی ہے تاکہ زیادہ سے زیادہ ان کو اقتدار کا موقع ملے، یا کوئی اور بھی وجہ ہو سکتی ہے جس کی وجہ سے وہ انگیج کرنا چاہ رہے ہیں اور کل کو وہ جب اپوزیشن میں ہوں گے تو ان کو بھی مذاکرات کی ضرورت پڑے گی، شاید اس کی راہ ہموار کرنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ دیکھیے علی صاحب، بات یہ ہے کہ پی ٹی آئی کو جلدی ایک تبدیلی لانے کی حکومت چاہتی کہ اس کے 5 برس پورے ہوں، اور ابھی پہلا برس جو ہے ابھی مکمل ہونے میں کچھ دن باقی ہیں، ہفتہ 8-9 دن ہے اس پہ نا۔ ظاہر حکومت دباؤ کا شکار ہے، ایک نارمل حالات نہیں ہے پاکستان میں۔ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو مذاکرات شروع ہوئے تھے وہ نارمل حالات میں نہیں ہوئے تھے، نہ ہی کوشش کی گئی حکومت کی طرف سے کہ ایک کنڈیوسو انوائرمنٹ بنایا جائے۔ مثلاً یہ کہ آپ کے وزراء ویسی بیان بازی کر رہے تھے
ویسے ہی پی ٹی آئی کے لوگوں کے گھروں پہ چھاپے پڑ رہے تھے، تو حالات بن نہیں رہے تھے، تو سمجھ میں آتا ہے کہ پی ٹی آئی کیوں اٹھ گئی. اس کا اٹھنا بنتا تھا کہ ظاہر ہے کہ وہ صرف یہ نہیں ہوتا کہ نشستن گفتن برخاستن والی بات نہیں ہو رہی ہے، وہاں پر بیٹھ کے کوئی نتیجہ تیز اگر نہیں ہو رہی ہے. مسئلے مطلب جوڈیشل کمیشن کوئی فیصلہ کل تو نہیں کرنا تھا، بنتا اس کے ٹی او آر طے ہوتے، اس کی باتیں ہوتی ہیں. اور ظاہر ہے کہ اسی طرح ہمیں پتہ ہے پاکستان جیسے ملک میں جو ہے جعلی کیسز بہت بنتے ہیں، ٹھیک ہے نا. اور اس کے اندر اب حکومت یہ کر سکتی تھی کہ یار 2 4 6 جن لوگوں کے خلاف جعلی کیس ہے، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ جنوین لوگوں کو آپ چھوڑ دیں، لیکن جعلی کیسز کو آپ چھوڑ سکتے تھے. تو وہ نہیں ہوا. ہمارے یہاں جو ہے عدالتی نظام جو ہے اس پہ جانا خود ایک پنشمنٹ ہے کہ آپ پرچہ اگر کٹوا دیں کسی کے خلاف، میں کہہ دوں کہ جی ڈیفیمیشن لا میں آپ کے تحت میں آپ کے خلاف مقدمہ کر دوں نارمل حالات میں، ہے نا، تو پتہ چلا اس کا فیصلہ تو پتہ نہیں کب ہو، لیکن آپ کو جو ہے ہر ہفتے مہینے میں 2 بار جانا پڑے گا، ایک وکیل انگیج کرنا پڑے گا، اس میں اس کو پیسے دینے پڑیں گے بہت زیادہ نا. یہ تمام چیزیں جو ہوتی ہیں، میں کہہ رہی تو معمولی سا کیس ہے. اسی طرح جب آپ کے اوپر سخت کیسز آتے ہیں تو آدمی بالکل مطلب ہے غریب بھی ہو جاتا ہے بیچارہ، جو اگر ایک عام سیاسی کارکن ہے، عام سیاستدان ہے، تو اس میں انصاف تو ہوتا نہیں ہمارے یہاں. اور پھر ہم دیکھتے ہیں جب ہوا بدلتی ہے تو وہی لوگ جو معتوب ہوتے ہیں ان کے وہ گمراہ ہوتے ہیں، جیسے شہباز شریف صاحب آج گمراہ ہیں، یا جس طرح شریف خاندان کے لوگ ہیں بہت سارے. تو یہ صورتحال ہے. جی تو عامر صاحب آپ کو نہیں لگتا، جس طرح سے آپ نے بات کی، آپ نے درست بات کی، لیکن اگر پاکستان تحریک انصاف چوتھے دور کے لیے راضی ہو جاتی، بیٹھ جاتی اور پھر آ کر اعلان کرتی کہ جی ہمارے مطالبات تسلیم نہیں کیے گئے اور ہماری بات جو ہے وہ نہیں مانی گئی، تو وہ زیادہ مؤثر ہوتا؟ میں نے بھی یہ سوال کئی پی ٹی آئی کے سینئر رہنماؤں سے کیا کہ جی آپ نے کیا جلد بازی کا ثبوت دیا، کیا آپ نے بے صبرے پن کا ثبوت دیا، کیوں نہیں بیٹھے آپ نے، کیوں نہیں ان کی تحریری جواب کا انتظار کیا. تو ان کا کہنا یہ تھا کہ جی ہمیں اشارے جو مل رہے تھے اس میں یہ تھا کہ صرف وقت کا ضیاع ہے، ہمیں وہاں جا کے کہ سرکاری خرچے پہ چائے نہیں پینی تھی اور بسکٹ نہیں کھانے تھے، ٹھیک ہے نا. تو یہ ان کا موقع پہ ظاہر ہے کہ اب کیا کر سکتے ہیں کہ اس وقت جو ہے میں نہیں سمجھتا کہ دونوں طرف سے حکومت، لیکن ہم دیکھیں کسی بھی طرح کے کرائسس میں حکومت کی زیادہ ذمہ داری ہوتی ہے. حکومت پہ یہ فرض ہوتا ہے کہ تلخیوں کو کم کرے اور سلوشن نکالے. تو بھی وہ سلوشن نکالنے میں ہمیں نہیں لگتا ہے کہ حکومت جو ہے وہاں پہ ایک کہتے ہیں نا گہرا اچھا سانس لیا گیا، کیونکہ جو ایک بازگشت تھی کہ کوئی پس منظر کے اندر جو ہے کوئی مذاکرات ہو رہے ہیں، تو مذاکرات کی باتیں بھی ختم ہو گئی ہیں. وہ واپس جو ہوتا تھا نا کہ جی اسٹیبلشمنٹ آف پی ٹی آئی کا، تو حکومت نے بھی گہرا سکھ کا سانس لیا ہے اور میرے خیال میں وہ اس کو ایسے ہی چلانے کی کوشش کرے گی. لوگ تو پی ٹی آئی چاہے گی دباؤ بڑھائے. عامر صاحب اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بیانیہ بنانے میں تو پی ٹی آئی سے آگے کوئی بھی نہیں ہے، کیونکہ جو ان کا بیانیہ ہوتا ہے وہ قدرے قریب ہوتا ہے عوام کے جو سینٹیمنٹس ہیں اس کے، یا پھر وہ عوامی سینٹیمنٹس کو دیکھ کر ہی اپنا بیانیہ بناتے ہیں. لیکن پی ٹی آئی کو کی تو اپنی جگہ پر کاوشیں ہیں، وہ تو کوشش کر ہی رہے ہیں جو اسیران ہیں ان کو چھوڑانے کی، جوڈیشل کمیشن بنانے کی. حکومت اس وقت مشکل میں اس لیے بھی دکھائی دیتی ہے کہ ان کے اتحادی اب آپس میں باتیں کرنے لگے ہیں. ایم کیو ایم کے بیانات آنا شروع ہو گئے ہیں، پی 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 اور ایم کیو ایم، ان میں جملے بازی شروع ہو چکی ہے اور حکومت کی پالیسیوں پر بھی تنقید کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں بلاول بھٹو زرداری. تو آپ کیا سمجھتے ہیں، کیا ان کی سچویشن اپنے اتحادیوں کو لے کر کمزور ہو رہی ہے، جبکہ دوسری جانب پی ٹی آئی دکھائی دیتی ہے گرینڈ الائنس بنا رہی ہے، تحفظ آئین پاکستان کی بات کر رہی ہے؟ میرا عرض یہ کرنا ہے کہ یہ جو ہے نا قابلیت پی ٹی آئی کی نہیں ہے کہ اس کا بیانیہ عوام میں چل جاتا ہے، وہ یہ حکومت کا مسئلہ ہے. بات یہ کہ سب جو حکومت ہے، یہ نظام ہے، وہ پڑھے لکھے پاکستان سے لڑائی لڑ رہا ہے. جب میں کہتا ہوں پڑھے لکھے پاکستان سے لڑائی لڑ رہا ہے، تو آپ یہ دیکھیں سندھ کی آپ بات کریں، سندھ میں اساتذہ جو ہیں وہ سراپا احتجاج ہے سرکاری یونیورسٹیز کے، 12-13 روز سے کلاسز نہیں ہوئی، کیونکہ یہ نظام جو ہے وہ کہہ رہا ہے کہ جی ہم بیوروکریٹس کو وائس چانسلر لگائیں گے. پی کا آرڈیننس کی وجہ سے صحافی میدان میں ہے، ٹھیک ہے نا. اچھا اسی طرح وکیل جو ہے وہ 26ویں آئینی ترمیم پہ ناراض ہیں، ٹھیک ہے. جس آدمی کو بھی پڑھنے لکھنے بولنے کا شغف ہے وہ پیکا کی زد میں آتا ہے، جو بھی فیس بک پہ انسٹاگرام پہ، ٹھیک ہے نا، پورا پڑھا لکھا پاس. پھر جو ہمارا سفید پوش طبقہ ہے وہ ٹیکس رجیم سے نالا ہے، اس کا آپ نے چار نکال دیے بیچارے کا، ٹھیک ہے نا. محنت کش پریشان ہے، کسان پریشان ہے. تو یہ جو پروڈکٹیو پاکستان ہے، پروڈکٹیو جو کچھ نئی نالج پیدا کرتا ہے، جو نیا کوئی ویلتھ پیدا کرتا ہے، وہ ناراض ہے سسٹم سے. تو یہ اصل میں پی ٹی آئی کی میں تعریف نہیں کر رہا، میں یہ حکومت کی، اور کیونکہ حکومت کا لیجیٹیمیسی کا مسئلہ ہے، حکومت کی لوگ لیجیٹیمیسی پہ کوشچن مارک کرتے ہیں، تو یہ کوئی کسی چیز پہ ان کی یقین ہی نہیں کر رہے. یہی کوئی ایسی حکومت ہوتی ہے جو ایمانداری سے منتخب ہو کر آتی ہے، وہ کہتی تھی فیک نیوز مسئلہ ہے، آئیے ہم بات کرتے ہیں،
ہم بیٹھ کے گفتگو کرتے ہیں, اسٹیک ہولڈرز کو اعتماد میں لیتے ہیں. آپ سوچیں شہباز اسپیڈ سے 15 منٹ میں آپ قانون سازی کر رہے ہیں. دنیا کے کسی ملک میں ایسا نہیں ہوتا. قانون سازی سنجیدہ عمل ہے, مہینوں لگتے ہیں, برسوں برس ڈیبیٹ ہوتی ہے. جی عامر صاحب, لیکن یہ ایسا تو ہوتا آیا ہے, جو بھی اقتدار میں ہوتا ہے وہ قانون اسی طریقے سے ہی پاس کرا لیا کرتا ہے, اور یہ ہم دیکھتے آئے ہیں ہر بار کا یہی سین ہوتا ہے. اچھا, اگر آپ درست کہہ رہی ہیں, بس میرا اس پہ ایک سوال ہے کہ اگر ماضی میں کوئی غلطی ہوئی تو یہ نہیں کہ آپ اس کام کو مزید غلط کر دیں. ہاں ایگزیکٹلی یہی چیز, مطلب یہ نہیں کہ اگر ہمیں اس سرکل سے نکلنا پڑے گا بیسیکلی, ایک بڑا ظلم کر رہے ہیں اس کے اوپر. جی صحیح کہہ رہے ہیں. اچھا عامر صاحب, جس طرح سے ابھی ہم پاکستان تحریک انصاف کی سیاست کی بات کر رہے ہیں, انہوں نے اپنی حکمت عملی بدل لی ہے اور اسٹریٹجی چینج کر لی ہے, جس طرح سے ابھی پی ٹی آئی خیبر پختونخوا کی قیادت میں تبدیلی آئی ہے, ایک تو اس سے کیا بڑا فرق پڑے گا, اور آپ کو کیا لگتا ہے علی امین گنڈا پور کو ہٹانے کی وجہ کیا سب گڈی گڈ کی رپورٹ دینا تھا یا پھر کوئی اور ریزن؟ ہم جیسے تجزیہ کار بہت عرصے سے کہہ رہے تھے کہ کیونکہ پی ٹی آئی کنفرنٹیشن کے موڈ میں ہے, لیکن ساتھ ساتھ وزیر اعلیٰ کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ اپنے عوام کی فلاح و بہبود کا کام کرے. اگر وزیر اعلیٰ جو ہے ہر وقت احتجاج پہ فوکس ہے تو دنیا میں کہیں نہیں ہوتا کہ جناب جس کے پاس سیاسی عہدہ ہو وہ وزارت بھی رکھے. ٹھیک ہے نا, تو یہ ایسا اصولی طور پہ تو اچھی چیز ہے. اب اس کے لوگ جو ہے اس کے اندر پیغام تلاش کریں کہ کیا علی امین گنڈا پور کے اوپر عدم اعتماد ہے. آن دا سرفیس اگر آپ بات کریں وہ کہتے ہیں اعتماد ہے, ٹھیک ہے نا, لیکن کیونکہ وہ وزیر اعلیٰ بھی ہیں اور ان کو انگیج بھی ہوتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ, تو ان کو کہیں پہ نرمی دکھانی پڑتی ہے, اور وہ ایک سمجھ میں آتا ہے کہ ان کی ذمہ داری کا تقاضا ہے. اس لیے ایک ایسے شخص کو لے کر آئے ہیں, جنید اکبر صاحب کو, کہ جو اب انہوں نے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی سے بھی استعفیٰ دے دیا کہ اب ان کا فوکس ہوگا تنظیم سازی پہ, اور وہ ہارڈ لائنر, ہارڈ لائنر سامنے آ گئے ہیں, ہارڈ لائنر بھی ہیں, وہ متوسط طبقے سے ان کا تعلق ہے. جو وہاں پہ 4 گروپس ہیں کے پی کے اندر, پی ٹی آئی کے مالاکنڈ کا گروپ الگ ہے جس سے ان کا خود تعلق ہے, ایک جناب جنوبی اضلاع کے لوگ ہیں, پشاور کا گروپ الگ ہے. تو اس میں کوشش کا چیلنج ہوگا کہ کس طرح تنظیم کو متحد کرتے ہیں, اور متحد کر کے کیسے اس کو اتنا گیلونائز کرتے ہیں کہ حکومت کے لیے کوئی چیلنج بن سکے. بالکل عامر صاحب, لیکن 26 نومبر کے بعد جو چیزیں تبدیل ہوئی ہیں, جو پی ٹی آئی کے سپورٹرز تھے, جو کارکنان کی بات نہیں کر رہا, جو سپورٹرز تھے, عام عوام کی بات کر رہا ہوں, ان میں سینٹیمنٹ تبدیل ہوا ہے. 26 نومبر کے بعد جو لوگ اسلام آباد جانے کی تیاری کر رہے تھے 24 نومبر کی کال پہ, تب بھی ہم نے دیکھا کہ لوگ تیار تھے جانے کو, لیکن اب جب بھی بات آتی ہے جلسے جلوس میں جانے کی تو لوگ اتنے پرجوش دکھائی نہیں دیتے ہیں, کیونکہ ایک واقعہ ہو چکا ہے 26 نومبر والا, تو اب لوگوں سے پوچھا بھی جائے تو وہ تیار نہیں. کیا پی ٹی آئی اب ویسے ہی پاور شو کر سکے گی جیسے وہ پہلے سڑکوں پر کرتی رہی ہے؟ یہ پہلی بات ہے کہ جب بھی گولی چلتی ہے اور حکومت کوئی ظلم کرتی ہے تو لوگ پوچھیں گے یہ سوال. پی ٹی آئی کا جو کیڈر ہے وہ مڈل کلاس کا ہے, ٹھیک ہے نا, وہ اس طرح کا سیاسی کارکن نہیں ہے جو دیگر پولیٹیکل پارٹیز کا ہوتا ہے نا. مڈل کلاس کے, اپر مڈل کلاس کے لوگ ہیں, ٹھیک ہے, محنت کش لوگ ہیں. تو ظاہر ہے کہ ایک سمجھ میں آتا ہے. اچھا, جب آپ حکومت ظلم کرتی ہے تو کیا ہوتا ہے, اس کے نتیجے میں اقتدار پسند پیچھے ہوتے ہیں, ہارڈ لائنر آ جاتے ہیں. اگر آپ مجھ سے میرا جمہوریہ لے لیں گے مظاہرہ کرنے کا, جلوس نکالنے کا, تو ہو سکتا ہے کہ عامر سے کہ اچھا بھی میں نہیں کرتا, میں ڈر کے بیٹھ جاتا ہوں, فرض کریں. لیکن کوئی پاگل ایسا ہوگا کہ اگر جی میں تو جا کے پتھر ماروں گا, اور کوئی جا کر اس سے بھی کوئی بڑی بات کرنے لگے گا, تو ملک میں انتہا پسندی معاشرے میں جنم لیتی ہے. جب آپ جمہوری آزادیوں کو سلب کرتے ہیں, جب آپ لوگوں کا گلا گھونٹتے ہیں, تو کوئی حکومت کامیابی کی بغلیں نہ بجائے کہ وہ کہے جی فی الحال لوگ نہیں نکلیں گے. اگر نہیں نکلیں گے اس کا مطلب ہے شدت پسندی ہوگی, کیونکہ لوگوں میں غصہ تو ہے. کیا آپ اسے انکار کرتے کہ غصہ نہیں ہے؟ کیا لوگ جو ہے اس کی گورنمنٹ کی لیجیٹمیسی کو مانتے ہیں؟ نہیں مانتے. وہ جب وہ نہیں مانتے تو پھر ظاہر ہے کہ کہیں نہ کہیں وہ چیز جو ہے ابل رہی ہے. اور اس کا آپ دیکھ رہے ہیں کہ ملک میں دہشت گردی انتہا پسندی کیوں ہو رہی ہے اتنی, ٹی ٹی پی کی ہو رہی ہے, بلوچ جو قوم پرست ہیں وہ نبرد آزما ہے. آپ کس کس کو دھکیلیں گے اس کے اندر کہ جا کر آپ کے خلاف جناب کوئی انتہا پسندی کا الزام اٹھائے, کیونکہ آپ جمہوری آزادیاں سلب کریں. آپ مجھے کہہ رہے ہیں میں فیس بک استعمال نہ کروں, میرے ایکس پہ آپ نے پابندی لگا دی ہے, آپ خود اور حکومت جو ہے وہ استعمال کر رہی ہے. آپ یہی کچھ ہے. ہمارے لیے کچھ اور ہوتی ہیں پالیسیز اور قانون سازیاں, اور ان کے لیے تو کچھ اور ہوتی ہے, اور ہمیشہ سے ایسا ہی ہوتا ہے. بہت شکریہ عامر ضیاء صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. اوور آل پولیٹیکل سچویشن پر ہم ڈسکس کر رہے تھے. ابھی ہم جائیں گے چھوٹی سی بریک پر, آپ کہیں مت جائیے.
वेलकम बैक। अब आपको एक अवार्ड के मुतालिक बताते हैं जिसके पीछे एक ज़बरदस्त कहानी है। आपको बहादुरी, हौसले और इंसानियत दोस्ती की एक दिलचस्प दास्तान सुनाते हैं। कैसे रेस्क्यू 1122 की फ़ोन ऑपरेटर रोशान लगारी ने बजरिया फ़ोन कामयाब ज़चगी करवाकर माँ और बच्चे दोनों की जान बचा ली है, और इस शानदार कारनामे पर वो ना सिर्फ आलमी अवार्ड की हकदार ठहराई गई बल्कि पूरी दुनिया में पाकिस्तान का मुस्बत चेहरा भी सामने आया है। जी हाँ नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं सिंध इंटीग्रेटेड एमरजेंसी एंड हेल्थ सर्विसेज की नौजवान एमरजेंसी डिस्पैचर रोशान लगारी की, जिन्होंने रवा माह बहरीन में होने वाली मिडल ईस्ट नेविगेटर कॉन्फ्रेंस में रोशान लगारी को इंटरनेशनल अकेडमी ऑफ एमरजेंसी डिस्पैच अवार्ड से नवाजा गया है। रोशान ने ये एजाज़ उस वक्त हासिल किया है जब उन्होंने एक इंतहाई अहम एमरजेंसी कॉल के दौरान अपनी गैर मामूली महारत का मुजाहरा किया और फ़ोन पर एक ख़ानदान को महफूज तरीके से बच्चे की पैदाइश की रहनुमाई फराहम की। ये कॉल आधे घंटे तक जारी रही, जिसमें मुत्तलका ख़ानदान से 8 मरतबा कॉल बैक करके रब्ता किया गया, और जिसके बाद एक सेहतमंद बच्चे की पैदाइश हुई और उनका पुरसकून रवैया, कदम ब कदम जो उन्होंने हिदायत जारी की, एक मुमकिन ख़तरनाक सूरत हाल को एक इंसानियत दोस्त कहानी में बदल कर रख दिया है, जिससे माँ और बच्चे दोनों की जान बच गई है। जी हाँ, और जनाब ये एक मूवी की स्टोरी से कहीं ना कहीं आपको लगता है एक फिल्म की कहानी है, और इतने अच्छे तरीके से जो रोशान ने हैंडल किया है सिचुएशन को और ज़बरदस्त तरीके से काम किया है, तो उस पर आलमी अवार्ड तो उनका बनता था। हमारे साथ ही आलमी अवार्ड याफ्ता रेस्क्यू 1122 ऑपरेटर रोशान लगारी मौजूद हैं। उनके साथ साथ हमें ज्वाइन किया है अलफिया ऑन, असिस्टेंट मैनेजर 1122 कम्युनिकेशंस हैं। दोनों से हम बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम और गुड मॉर्निंग टू बोथ ऑफ यू। कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, ऑल गुड। रोशान, सबसे पहले तो भाई एक तो अवार्ड के लिए बहुत बहुत मुबारकबाद, और दूसरा ये कि कितने पुरसुकून तरीके से आपने ये इतना बड़ा कारनामा सर अंजाम दिया है। आपको कैसा फील हुआ जब फाइनली डिलीवरी हो गई उसके बाद? जी थैंक यू फर्स्ट ऑफ ऑल, एंड अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा लगा जब एक न्यू लाइफ हमारी वजह से जो है वो एक न्यू लाइफ हम सेव कर सके कॉल के थ्रू। और मेरे लिए इस अवार्ड से ज़्यादा जो प्रेस्टीजियस अवार्ड है वो यही है कि ऑन कॉल जो है वो एक बेबी को डिलीवर करवा के जो है वो जो सक्सेस थी, उससे बड़ी सक्सेस मैं उसको बयान नहीं कर सकती। वैसे रोशान, ये एक मूवी की, एक फिल्म की कहानी हमें लग रही है जो सुना रहे हैं अपने नाज़रीन को। मैं चाहूँगी ये आप अपनी ज़ुबानी ज़रा बताएं कि क्या हुआ, किस वक्त कॉल आई और फिर किस तरीके से आपने हेल्प आउट किया फैमिली को। देखिए, एक कॉल लैंड हुई थी इन मॉर्निंग अराउंड 9 to 10। गुलशन इकबाल कराची से कॉल रिसीव हुई थी, और जो नेबर थी उन्होंने पेशेंट की कॉल की और इन्फॉर्म किया कि जो है वो डिलीवरी का जो प्रोसीजर है वो स्टार्ट हो चुका है, बेबी का हेड स्टक हो गया है। और जो पेशेंट थी उनके पास कोई ऐसा पर्सन नहीं था जो फ़ौरन उन्हें हॉस्पिटल जो है वो ले जाता। उनके जो उन्होंने हमें ये भी रिपोर्ट किया, उनके जो पेरेंट्स हैं वो काफ़ी ओल्ड एज हैं, तो वो भी काफ़ी परेशान हैं, तो काइंडली आप एम्बुलेंस मूव करवाएं। फौरी तौर पे एम्बुलेंस डिस्पैच की गई। उसके बाद प्रोटोकॉल के को फॉलो करते हुए, जिस तरह से प्रोटोकॉल फॉलो किया जा सकता था, हेल्प हो सकती थी, कॉरियर की हेल्प की, और फाइनली एक हेल्दी बेबी को डिलीवर करवा लिया गया। ज़बरदस्त। और अभी जिस तरह से आपने वाकया बयान किया है उससे मालूम होता है कि काफ़ी वाज़ेह इंस्ट्रक्शंस आप देते रही हैं जिनको फॉलो करते रहें। अल्फिया, आप बताइएगा कि हाउ प्राउड डू यू फील कि रोशान जैसे जो हैं डिस्पैचर्स वो आपके पास हैं, और कैसे आप इनको ट्रेनिंग देती हैं जब आपके अमले में ये शामिल की जाती हैं? Obviously it's a very proud moment because this is the moment we actually strive for. जब ये लोग इंडक्ट होते हैं तो इनकी प्रॉपर हमारे ट्रेनिंग्स होती हैं और सर्टिफाइड ट्रेनर्स इनको ट्रेन करते हैं, एंड देन दे आर ready to sit and give out help that people need in the most critical times. Emergency movement जो होता है उसमें सबसे ज़्यादा important role ही इनका होता है, because they are the first one who take the call and then they analyze, assess and then उस तरह की help फ़ोन के ज़रिए भी और एम्बुलेंस के ज़रिए भी उनको पहुँचाई जाती है। ज़बरदस्त। अच्छा रोशान, आप मुझे बताएं कि थोड़ी देर के लिए भी कहीं कोई पैनिक सिचुएशन तो नहीं क्रिएट हुई आपके लिए भी कि इतना बड़ा काम है और मैं फ़ोन पर गाइड कर रही हूँ, और क्या उस वक्त तक एम्बुलेंस जो है वो मूव नहीं कराई जा सकती थी? करीब कोई 1122 की जो गाड़ी है वो नहीं थी जो आपको फ़ोन पर ये सारी डिलीवरी करानी पड़ी?
دیکھیے نیئر بائی ٹیک آف پوائنٹ سے وہیکل فوری موو ہو جاتی ہے جب ہم ایڈریس لیتے ہیں, کالر کا نیم لیتے ہیں اور کالر کا CLI لے کے بیسک انفارمیشن پیشنٹ کی لے لیتے ہیں, ٹھیک ہے, تو ایمبولینس تو موو ہو جاتی ہے. لیکن جب تک ایمبولینس نہیں پہنچی تھی, بیبی کا ہیڈ اسٹک تھا, یہ بیبی کے لیے بھی بہت زیادہ خطرے کی بات تھی اور مدر کے لیے بھی, تو فوری انسٹرکشن دینا تو بہت ضروری تھا. تو میں نے اس وقت پینک تو بالکل نہیں ہو سکتی تھی بیکاز وی آر ٹرینڈ, اور ہمیں ٹریننگ میں سب سے پہلے یہی سکھایا جاتا ہے کہ آپ پینک نہیں ہوں گے, اور بیکاز میں ٹرینڈ تھی تو مجھے بالکل بھی پینک فیل نہیں ہوا. بٹ جو پینک کالر تھے, میری اسکلس کو یوز کرتے ہوئے میں نے ان کو بھی کام کیا, کالمنگ ٹیکنیکس یوز کی, اور الحمدللہ کالر نے کوآپریٹ کیا اینڈ وی ڈیڈ دس. بالکل. تو الفیہ آپ بتائیے گا کہ کتنا ضروری ہوتا ہے کہ جو انسٹرکشنز لے رہا ہے وہ اس کو سمجھ سکے اور ایگزیکیوٹ کر سکے, کیونکہ ہم نے روشان اور آپ کی جو ٹیم ہے اس کا تو ایک عالمی اعتراف دیکھ لیا ہے, عالمی ایوارڈ سے نوازا گیا ان کو, لیکن آگے سے انسٹرکشنز حاصل کرنے والوں کی کتنی آپ سمجھتے ہیں کہ سوجھ بوجھ تھی جس کی وجہ سے وہ سچویشن ہینڈل کرنے میں کامیاب رہے؟ اصل میں یہ آپ کو خود پتہ ہے کہ اگر کسی بھی گھر میں کوئی ایمرجنسی ہو تو وہ پینک سچویشن ہوتی ہے, کیوس ہوتا ہے, پریشانی ہوتی ہے, چاہے وہ کارڈیک اریسٹ ہو یا اس طرح کی کوئی سچویشن ہو, انسان ایک مینٹلی جو ہے نا وہ ایک بڑے پینک موڈ میں چلا جاتا ہے. تو وہ ایک بہت امپورٹنٹ ہے کہ ان کی اس طرح رہنمائی کی جائے اس وقت کہ وہ کام تو نہیں ہوتے لیکن ان کو کام کرنا پڑتا ہے, بیکاز دیٹ از ویئر وی آلسو کم ان اینڈ دیئر کوآپریشن از ریکوائرڈ, کہ اگر وہ کوآپریٹ نہیں کریں گے تو ہم ان کو وہ بات ان تک پہنچا ہی نہیں سکتے. اور اس وقت کیونکہ وہ سین پہ موجود ہوتے ہیں تو وہ اگر اس ایکشن کو پرفارم کریں گے تو ظاہر ہے وہ جو ڈیمیج ہے یا اس کو جو ریورٹ ہے, کیونکہ کافی کیسز میں آن کال بھی CPR کر کے لوگوں کی جانیں بچائی گئی ہیں. تو وی ٹرائی کہ ہمارا جتنا رسائی ہو ان تک, جس لینگویج میں بھی ہو, اردو میں ہو, انگریزی میں ہو, سندھی میں ہو, وہ اس طرح ہو کہ وہ بہتر سے بہتر اس کو اپلائی کر سکے, استعمال کر سکے اور اپنے پیاروں کی جان بچا سکے. اوکے. اور الفیہ میں چاہوں گی ذرا آپ تھوڑا سا ہماری جنرل پبلک ہے اس کو بھی گائیڈ کریں, ان کے لیے کوئی میسج اس طریقے سے کہ اگر کوئی پینک سچویشن ہو بھی جاتی ہے, یا جس طرح سے آپ نے کہا کہ کارڈیک اریسٹ ہو یا کوئی بھی ایشو ہو جاتا ہے, تو اس سچویشن کو وہ کاملی کیسے ہینڈل کریں, بیکاز آپ کا اسٹاف تو ٹوٹلی ٹرینڈ اور پروفیشنلز کا اسٹاف ہے اور وہ بڑے آرام سے کو ہینڈل کر سکتے ہیں. جس طرح روشان نے بتایا کہ کامنگ ٹیکنیک انہوں نے یوز کی اور اس کو کام کیا, لیکن فیملی کے لیے بھی تھوڑا سا اس ٹائم میں سچویشن کو ہینڈل کرنے کے لیے کام رہنا اور ساری سچویشن کو ہینڈل کرنا ضروری ہے, ان کے لیے کیا میسج ہے؟ میسج یہی ہے کہ دیکھیں اگر کوئی کارڈیک اریسٹ میں ہے یا CPR میں ہے تو جنرلی ایز کامن مین وی ڈونٹ نو ہاؤ ٹو ہینڈل دیٹ. ٹھیک ہے, تو اگر سب سے پہلے تو آپ 1122 پہ کال کریں اگر آپ کے گھر میں کوئی ٹرین پرسنل نہیں ہے. وی آر ٹرائنگ تھرو آر انٹرنل ریسرچ ڈیولپمنٹ اینڈ ایجوکیشن ونگ کہ ہم ایمرجنسی رسپونڈرز تیار کریں زیادہ سے زیادہ, تاکہ ہر گھر میں کم از کم کوئی ایک ایسا ہو جو کہ آپ کی مدد کر سکے. یہ ہماری پوری کوشش ہے, اینڈ وی آر ڈوئنگ دیٹ. ہم انٹرنلی بھی ٹریننگز رکھتے ہیں اپنے اسٹاف کی بھی, اور ایکسٹرنل آرگنائزیشنز اینڈ پیپل کو بھی آلسو ریچ آؤٹ کہ آپ بھی ہمارے ساتھ کولیبوریٹ کریں, سو وی کین ہیلپ یو ان یور ٹائم آف نیڈ. دیٹ از آور گول. لیکن obviously اگر آپ نہیں کر سکتے تو پھر آپ ادھر کال کر کے جتنی ہیلپ حاصل کر سکتے ہیں وہ ضرور حاصل کریں. بالکل. تو روشان آپ بتائیے گا کہ ڈسپیچر, رسپونڈرز, اس طرح کے الفاظ عام آدمی تو نہیں جانتا ہے کہ اس کا مطلب کیا ہے, تو کیا آپ کو اپنی لینگویج سکلز پہ بھی کام کرنا پڑتا ہے؟ ایک ایکسپرٹیز تو آپ کی موجود ہی ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ لینگویج پر بھی کام کرتے ہیں تاکہ عام آدمی کو وہ سمجھ آ سکے جو آپ الفاظ کا چناؤ کر رہے ہیں؟ بالکل ایسا ہی ہے, ہمیں اپنے لینگویج پر, اپنے بیہیویئر پر, اپنے ٹون پر, ہر چیز پر کام کرنا ہوتا ہے. ہمیں ہر چیز کی ٹریننگ پرووائڈ کی جاتی ہے, ہماری ہر چیز ایویلیویٹ ہوتی ہے. کال پہ رہتے ہوئے آپ کی ٹون, آپ کے پازز, آپ کا گیپس اور آپ کی لینگویج, اگر ایک کالر ہیں جو انگلش نہیں سمجھ سکتے تو ہم ان سے اردو میں بات کریں گے. اگر وہ اردو بھی پینک سچویشن میں نہیں سمجھ پا رہے تو ہم اور آسان الفاظ استعمال کریں گے. اگر وہ بھی نہیں سمجھ پا رہے تو ہم الفاظ کو بریک کر کے جتنا پاسبل ہو سکے گا ان کو اردو میں اس طرح سے گائیڈ کریں گے, یا اگر وہ کوئی اور لینگویج بولتے ہیں تو ہم اس میں گائیڈ کریں گے. بالکل ٹھیک. بہت شکریہ روشان لغاری اور الفیہ اون ہمارے ساتھ موجود تھیں, اور اس زبردست کارنامے بالکل صحیح ایوارڈ روشان کو ملا ہے. جناب, اس طرح کے ٹرین پروفیشنلز کی ہمیں ضرورت ہے. ابھی ہم بریک پر جائیں گے, آپ کہیں مت جائیں گے.
वेलकम बैक टू एक्सप्रेसो जी। हवाबाजी में जहां हद आसमान है, नौजवान पाकिस्तानी लड़की मिनल फारूकी ने तारीख रकम कर दी है जनाब। 18 साल नौजवान लड़की मिनल फारूकी पाकिस्तान की यंगेस्ट कमर्शियल पायलट बन गई हैं। उन्होंने कुछ अर्सा कबल रेड बुल BC-1 पाकिस्तान मुकाबले में पहली पोजीशन अपने नाम की थी। उनका कॉकपिट तक का ये जो सफ़र है बिल्कुल आसान नहीं था। 16 सख्त इम्तहानात और घंटों की फ़्लाइट ट्रेनिंग के बाद मिनल ये एजाज़ हासिल करने में कामयाब हुई हैं। और जनाब मज़ीद उनके पायलट बनने की कहानी और पेश आने वाले जो चैलेंजेस है उस हवाले से हमने उनसे बात करनी है, वो हमें ज्वाइन कर चुकी है। मिनल, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस। कैसी हैं आप? आई एम गुड अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसा? बिल्कुल ठीक ठाक। मिनल, कॉन्ग्रेचुलेशंस। एक तो आप कमर्शियल पायलट बन गई हैं, आपने हवाबाजी के मुकाबले भी जीते हैं, ज़रा हमें उसके मुतालिक भी बताइएगा। तो ब्रेकिंग इट्स फॉर्म ऑफ स्पोर्ट्स का फॉर्म है, एक उसको बी बॉइंग भी बोलते हैं, ब्रेकिंग भी बोलते हैं। रेड बुल ने इंट्रोड्यूस की थी पाकिस्तान में, उनका एक वर्ल्ड वाइड चैम्पियनशिप होती है रेड बुल BC-1 and I was able to qualify for it alhamdulillah and then go compete over there. ज़बरदस्त। अच्छा मिनल, बताएं सोचा कैसे आपने कि आप ये इतना मुश्किल काम कर सकती हैं? मुझे ज़िंदगी में अभी तक मैंने जितने भी शौक़ पाले हैं, इट्स ऑलवेज बिन कि मुझे कुछ यूनिक चाहिए। बिकॉज आई फील लाइक रनर्स कोई भी रनर बन सकता है, स्विमर कोई भी स्विमर बन सकता है, लेकिन आई फील लाइक ये फ्लिप्स और सर पे उल्टा घूमना ऐसा स्पोर्ट जो है ये कुछ लोग कर सकते हैं सिर्फ। दैट्स व्हाई एंड फ्लाइंग इज आल्सो समथिंग आई चोज बिकॉज ऑफ दिस। राइट, तो ये मुझे बताएं कि इसके लिए तो बहुत ट्रेनिंग की ज़रूरत होती है। जहाज़ सीधा चलाना इतना मुश्किल है, फ्लिप चलाना तो और भी मुश्किल होता है। तो आपने कब से ट्रेनिंग शुरू की और गाइडेंस के हवाले से भी बताइएगा। सो जो रेड बुल BC-1 पाकिस्तान साइफर का पहला विनर था, ही इज़ द वन हु टॉट मी and I trained for a year and a half and then I was able to compete in the 3rd edition and then win Red Bull BC-1. ज़बरदस्त। अच्छा मुझे ये बताएं कि 18 साल की यंगेस्ट कमर्शियल पायलट, एक ज़बरदस्त किस्म का टाइटल है आपके पास, इसके लिए कितनी मेहनत थी, कितने ज़्यादा चैलेंजेस थे, ज़रा हमें डिटेल से बताएं। So being a pilot, this goes for any profession. I think कि पैशन होना बहुत ज़रूरी है। आप पैशनेट होगे तो आप जो भी मेहनत कर रहे होगे आप अपने लिए कर रहे होगे। सो एट द एंड ऑफ द डे ऐसा लगता नहीं है कि यू नो इतना सब काम करना पड़ा, बिकॉज यू आर डूइंग व्हाट यू वांट फॉर योरसेल्फ। सो फॉर मी लाइक फ्लाइंग में बहुत ही नॉट ओनली पैशन, फ्लाइंग वाज समथिंग जो मैं इट वाज लाइक मेरे DNA सेल्स के अंदर फ्लाइंग के कुछ एविएशन के कुछ सेल्स थे। सो दैट्स द रीज़न अभी तक मैंने जो भी किया डिड फॉर माई सेल्फ। एंड मुश्किलात हर चीज़ में आती हैं, आप कोई भी करियर पिक कर लो, बट व्हेन यू आर डूइंग समथिंग फॉर योरसेल्फ देन इट डजंट फील लाइक दैट। अच्छा, तो ये DNA में शामिल कैसे हुआ और बाकी DNA में होगा तो ही आप 18 वर्ष में जाके इसको कर पाई हैं। लेकिन मिनल, एक कंसर्न की बात यह है कि 18 साल तक तो आपको गाड़ी नहीं चलाने दी जाती, आपको जहाज कैसे चलाने दिया गया? तो ये मेरी बहुत मशहूर भी हुई है बात कि मैंने जहाज़ पहले चलाना सीखा और गाड़ी उसके बाद चलाना सीखी। बट मैंने ONA लेवल्स अपने थोड़े जल्दी दे दिए थे। यूजुअली लोग जो साल में देते हैं मैंने उसे 3 साल पहले दे दिए थे एंड आई गेव इट इन द सेम ईयर। सो मैंने जैसी फ्लाइंग अपनी कंप्लीट की थी उसके बाद मैंने गाड़ी चलाना सीख लिया एंड अब मेरे पास उसका भी लाइसेंस आ गया है। ज़बरदस्त ज़बरदस्त, छाई भी हैं आप। अच्छा मुझे ये बताएं कि थ्रू आउट योर जर्नी फैमिली सपोर्ट रही आपको, क्योंकि इस तरह की एडवेंचरस एक्टिविटीज़ के लिए तो ज़रा फैमिलीज शुरू में तो मना ही करती हैं कि भाई नहीं करो, ये ख़तरनाक काम है, इस तरह की चीज़ें नहीं करनी चाहिए। अच्छा शुक्र है मेरी फैमिली में हमें बहुत डे 1 से खुला माहौल दिया गया है। हमें सिंपली ये बताया गया था कि बेटा ये गलत होता है, ये सही होता है, इसके आगे व्हाटएवर डिसीजन यू आर टेकिंग तुम्हारी ज़िंदगी को अफेक्ट करेगा। एंड आई थिंक ये एक्सपोजर किसी भी बच्चे को मिले देन वही वाली बात होती है, उसको पता होता है कि मैं गलत कुछ करने जाऊँगा तो मेरे ऊपर ही बुरा इफेक्ट होगा इसका। सो माई मॉम टोल्ड मी कि बेटा गो फॉर इट, यू वांट टू डू इट, गो फॉर इट एंड जस्ट अपने आप को सेफ रखो, अपनी बाउंड्रीज बना के रखो एंड उसके आगे द स्काई इज द लिमिट फॉर यू एंड that's what I did and was able to complete my flying. मैंने कुछ शौक ऐसे होते हैं जो बड़े एक्सपेंसिव होते हैं, जिस तरह घुड़सवारी है, उसी तरह हवाबाजी भी है। तो आपको लगता है ये नॉर्मल कितना इस पे खर्चा आ जाता है अगर आपको एक कमर्शियल पायलट की जानिब जाना पड़ता है? अच्छा बहुत रियलिस्टिकली मैं बताऊंगी, आपका 1 to 1.5 करोड़ आराम से लग जाएगा आजकल के ज़माने में फ्लाइंग में।
میں نے تھوڑا پہلے کیا تھا تو اس وقت فیول کی پرائس واز بٹ لیس, لیکن اب وہی پر آرلی ریٹ ہیز انکریز ٹو 30,000 روپیز مور. تو آل ان آل اٹس اے گڈ 40 to 45 lakhs کا انکریز. بٹ اگین فلائنگ ایک ایسی چیز ہے جو ونس پیشنیٹ اباؤٹ اٹ, اینڈ ایون اف یو انویسٹنگ 1.5, ایون اف یو انویسٹنگ 2 crore in this, you know that it's a long term investment. آگے جا کے you will be making not only double, you will be most probably making 4 times what you spent on your training. زبردست. اچھا مجھے بتائیں منل, جس طرح سے آپ نے کہا کہ آپ نے OA لیولز کے جو ایگزامس تھے وہ 3 سال پہلے ہی دے دیے تھے, مطلب اتنی کوئک آپ کیسے ہیں؟ اور ابھی آپ کیا پڑھ رہی ہیں یا پھر آپ نے یہ سارا ٹائم اس کے لیے یوٹیلائز کیا ہے کہ آپ کمرشل پائلٹ کی ٹریننگ لیں اور باقاعدہ طور پر اب آپ کمرشل پائلٹ بن گئی ہیں؟ او اے لیولس میں نے جلدی اس لیے دیا تھا, میں نے ایکچولی اپنا او لیول اسکول سے کیا تھا, اے میں نے پرائیویٹلی دیا تھا اس کے فوراً بعد, بیکاز آنیسٹلی پرسنلی آئی بلیو کہ کالج آج کل کے زمانے میں از اے ویسٹ آف منی, بیکاز آپ وہی چیز آپ گھر کے ایٹ دی اینڈ آپ گھر آ کے سیکھ رہے ہوتے ہو, آپ ٹیوشن سے ہی سیکھ رہے ہوتے ہو. سو اٹس بیٹر اپنے پیرنٹس کے بھی پیسے بچاؤ, اپنا بھی وقت بچاؤ, جلدی کر لو, گیٹ ان ٹو یور کریئرس کوئکلی. اینڈ اٹس ڈیولپنگ, جو آج کل دنیا جیسی چل رہی ہے, آئی فیل لائک the earlier we start our careers, the earlier we start earning, the better. بالکل ایسی بات ہی ہے, اور بہت خوشی کی بات ہے کہ آپ جیسے نوجوان اس سے بہت باور ہیں اور پہلے سے میدانوں میں اتر ہیں. لیکن اس کے بعد بتائیے گا, تعلیم کو کنٹینیو کرنے کا ارادہ ہے؟ بالکل, obviously I feel like whichever career you're into, you should never stop excelling in it. میں نے اپنے CPL کے ایگزامز دیے تھے, اینڈ اس وقت I was not eligible to give my ATPL exams, airline transport pilot license exams. اب I'm old enough, شکر ہے میں 18 کی ہو گئی ہوں, تب میں نے وہ دینا شروع کر دیے ہیں, and inshallah then I'll see how I can excel even further after that. زبردست. چھوٹی سی منل, 18 سال کی منل دیکھیں اور کارنامے دیکھیں ماشاءاللہ سے. منل مجھے یہ بتائیں کہ آپ کی روٹین کیا ہے دن کی؟ آپ کو فلائنگ کو بھی ٹائم دینا ہوتا ہے, اور آپ نے جس طرح سے کہا اسٹڈیز کو بھی, ہر چیز ٹائم مینجمنٹ بڑی زیادہ ضروری ہے, تو وہ کیسے کرتی ہیں آپ؟ بالکل. سو فلائنگ ایک ایسا کریئر ہے جس میں آپ کا کوئی سرٹن اسکیڈول نہیں ہوگا. یو کین بی آن ڈیوٹی فار 3 days, یو کین بی ایٹ ہوم فار 3 days. سو فلیکسیبلٹی سم تھنگ جو اب زندگی میں لانی پڑ گئی ہے بہت زیادہ. بٹ یوزلی آج کل تو میرا روٹین یہی ہوتا ہے دیٹ آئی ویک اپ ان دا مارننگ اراؤنڈ 9-10. صبح ہماری ٹریننگ ہوتی ہے, جو میں فلپس وغیرہ جو میں کلابازیاں کھاتی ہوں اس کی 2-3 گھنٹے ٹریننگ ہوتی ہے, پھر جم ہوتا ہے, پھر آئی کم ہوم, اور اس کے بعد اٹس جسٹ ڈیڈیکیٹڈ ٹو either I'm at the airport flying or I'm studying for my ATPL exams. میرا رات تک یہی چلتا ہے, میرا روز پھر یہی روٹین ہوتا رہتا ہے. کچھ میرے دوست ہیں جو ایئر ٹریفک کنٹرول میں کام کرتے تھے, لیکن اب وہ کمرشل پائلٹنگ کی جانب بھی آ گئے ہیں, اور کچھ کمرشل پائلٹس واپس ایئر ٹریفک کنٹرولنگ میں بھی گئے ہیں. تو آپ کو لگتا ہے یہ کچھ جہتیں ملتی جلتی ہیں جن میں کام کیا جا سکتا ہے؟ اگر آپ پائلٹ ہیں تو آپ اس کے ساتھ ایئر ٹریفک کنٹرول کا کام بھی سنبھال سکتے ہیں, یا بالکل کمپلیٹلی مختلف جہتیں ہیں یہ؟ آئی فیل لائک ایویشن میں آپ کوئی بھی فیلڈ لے لیں, دے آر آل انٹر لنکڈ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے. انجینئرس کین بیکم پائلٹس. ہمیں پتہ ہے کہ PI میں لائک دیر آر لاٹ آف کیبن کرو ہو انٹرنلی ہائرڈ, وہ پائلٹس بن گئے ہیں. ویسے آئی فیل لائک کہ پائلٹس کین ایون بیکم ایئر ٹریفک کنٹرولرز, اینڈ سو کین ایئر ٹریفک کنٹرولرز بیکم پائلٹس. ایٹ دی اینڈ اٹس واٹ اے پرسن وانٹس فار دیم سیلوز, اینڈ جو بھی پیشن وٹ ایور ڈرائیوز دیم. اوکے. اچھا جی منل, آپ کو دیکھ کے تو جیسے میں موٹیویٹ ہوئی ہوں, بہت ساری اور بھی لڑکیاں موٹیویٹ ہوئی ہوں گی آپ کو دیکھ کے, اور جس طرح سے سوشل میڈیا پر آپ کی سٹوری جو ہے ہائی لائٹ ہوئی ہے اور وہ چل رہی ہے, تو بہت ساری آپ کی فینس بھی ہیں. کیا میسج دینا چاہیں گی اگر کوئی بھی کمرشل پائلٹ بننا چاہتی ہے لڑکی, اور بہت اسے لگتا ہے کہ شاید وہ نہیں کر سکتی لیکن ٹیلنٹڈ ہے, وہ کر سکتی ہے, تو کیا میسج دیں گے اسے؟ میں سمپلی یہ بولوں گی کہ جو بھی پیشن ہے آپ کا, جو بھی شوق ہے آپ کا, گو فار اٹ. اس میں فل 100% اپنی محنت دو. 100 رکاوٹیں آئیں گی, بٹ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے اللہ میاں کیا دیکھ رہا ہوتا ہے کہ آپ کتنی محنت ڈال رہے ہو اس میں. آپ اگر اپنا 100% ڈالو گے تو آگے وہ آپ کے لیے خود راستے کھلیں گے. اینڈ جسٹ گو اہیڈ ود اٹ, اینڈ the sky is the limit from there. Sky is definitely the limit, کیونکہ منل آپ نے نہ صرف اپنے لیے راستے کھولے ہیں بلکہ بہت سی آنے والی لڑکیوں کے لیے بھی راستے کھول دیے ہیں. آپ کا بہت بہت شکریہ منل فاروقی ہم سے گفتگو کرنے کے لیے, اور فضاؤں کے بارے میں بتانے کے لیے کہ اب ہماری بچیاں فضا جیت رہی ہیں, میدانوں کو نہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھ ہی رہے ہیں کہ پیرنٹس کی جو سپورٹ ہے وہ تو چاہیے ہوتی ہے, لیکن ان کی سپورٹ کے بعد کون سی ایسی لڑکی ہے جو اپنا لوہا منوا سکتی ہے, اپنی قابلیت کو منوا سکتی ہے, نہ صرف میدانوں میں بلکہ فضاؤں میں. آپ نے دیکھ ہی لیا ہے. بریک کے بعد حاضر ہوں گے.
دوسرے حصے میں خوش آمدید جی. اس گھنٹے میں بھی آپ کے ساتھ شیئر کرنے کے لیے, آپ کو دکھانے کے لیے, ملوانے کے لیے بہت کچھ ہے جناب. اس میں ہم ماہ شعبان کی فضیلتوں اور برکتوں پر بھی بات کریں گے, اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے ایک ایکسپریسو ہیرو سے آپ کی ملاقات بھی کروائیں گے, اور چیمپئنز ٹرافی کے حوالے سے آپ کو اسٹیڈیمز کی اپ گریڈیشن کا کام کہاں تک پہنچا ہے یہ بھی آپ کو بتائیں گے, سب کچھ آپ کو بتائیں گے. لیکن علی سب سے پہلے آپ مجھے بتائیں کہ آپ نے کبھی اسکیئنگ کی ہے؟ بالکل, میں نے اسکیئنگ نہیں کی, لیکن آپ کو یہ پتا ہے کہ ہمارے پاس 3 بلند ترین جو ہیں پہاڑی سلسلے ہیں, اور ہم نے کبھی نہیں سوچا کہ ہم وہاں پر آئس ہاکی کھیلیں گے. اب جا کر خیال آیا ہے, اور اب ٹیمیں بن رہی ہیں, اب میچز ہو رہے ہیں, اب خواتین بھی حصہ لے رہی ہیں اس میں. اور اسکیئنگ تو پہلے سے جاری تھی, اسکیئنگ کرنے کے لیے باہر سے لوگ آیا کرتے تھے. تو اب سیگمنٹ سفر شرط کی جانب بڑھتے ہیں, جہاں وقار احمد ملک بتا رہے ہیں کہ پاکستان میں اسکیئنگ کیسے اور کہاں سیکھی جا سکتی ہے. آئیے دیکھتے ہیں. السلام علیکم ناظرین, میں وقار احمد اور آپ دیکھ رہے ہیں سفر ہے شرط. سفر شرط میں آج ہماری مہمان ہے ماریا, جو کہ منزہ سے تعلق ہے. اور ماریا جو ہیں وہ اسکیئنگ کے حوالے سے نہ صرف انسٹرکٹر ہیں, بہت زیادہ ایکسپیرینس رکھتی ہیں. 5 سال پہلے انہوں نے یہ کام شروع کیا, یہ سپورٹس, اور بہت ہی کمال نام ہے. پاکستان ایئر فورس کو بھی ریپرزینٹ کرتی ہیں. ماریا سے ہم پوچھیں گے کہ یہ ایک تو سپورٹس کے حوالے سے, اور دوسرا یہ جو ہمارے باقی بچیاں ہیں وہ سپورٹس میں کیسے آ سکتی ہیں, کون سے سکولز ہیں, انسٹرکٹر کون سے ہیں, کیسے وہ یہ اسکیئنگ جو ہے وہ کر سکتی ہے. ماریا بہت بہت شکریہ آپ کا. آپ کا تعلق ہنزہ سے ہے؟ جی سر بالکل, میرا تعلق ہے ہنزہ میں. کس جگہ سے؟ شمشال سے تعلق رکھتی ہوں میں. یہ شمشال والے کیا کھاتے ہیں؟ یہ ماؤنٹینئر بھی شمشال ہیں, اسکیئنگ بھی ابھی شمشال ہے, فٹ بالر بھی شمشالی ہیں, یہ کیا ہے کوئی خاص؟ بس یہ بچپن میں ہمارے جو بڑے ہیں انہوں نے اسی طرح کے جو ہے نا انہی سپورٹس میں وہ گئے ہیں, تو ہم بس انہی کے پیچھے جو ہے نا ہم بھی انہی چیزوں میں جا رہے ہیں. زبردست. لیکن بہت ہے. شمشال ایک چھوٹا سا گاؤں ہے, لیکن مطلب اس نے کتنی شہرت کمائی ہے. آپ کو یہ اسکیئنگ کا شوق کیسے, یعنی آپ کے ذہن میں یہ خیال کیسے آیا؟ خیال کا یہ ہے کہ جب سٹارٹنگ میں سمینہ بیگ نے جب فرسٹ ٹائم سبمٹ کر کے جب وہ آئی تھی شمشال, تو اس کے فوراً بعد انہوں نے ایک ایونٹ رکھا تھا. اس سے پہلے تو بالکل بھی زیرو آئیڈیا بھی نہیں تھا ہمیں کہ اسکیئنگ بھی کوئی چیز ہے. سو اس میں وہ اکوپمنٹ لے کے آئے, ہم نے دیکھا, پھر ہم نے سٹارٹ کی. تو اس میں بیکاز وہ نیا تھا, بالکل نئی چیز تھی, تو ہم کچھ زیادہ اٹریکٹ ہو گئے اس طرف. سو اس ٹائم سے پھر میں نے سٹارٹ کر لی کہ نہیں, میں نے تو اسکیئنگ کرنا ہے جو بھی ہو. اوکے. تو آپ کے ساتھ کچھ اور بچیاں بھی تھیں جنہوں نے یہ کیا, یا آپ صرف آپ ہی تھیں؟ نہیں, اس میں تقریباً تھے کوئی 12-16 لڑکیاں تھے اس میں, اور بہت سارے لڑکے بھی تھے, کیونکہ وہ پاکستان لیول پہ تھا تو اس میں بہت سارے لوگ آئے ہوئے تھے. تو انہوں نے کسی نے آگے پرسیو کیا اس پورے اس کو ایز اے کریئر یا ایز اے سپورٹس؟ نہیں, بہت کم. ہم تقریباً ہے کوئی دو لڑکیاں ہیں جنہوں نے آگے جو ہے نا اس کو ہم نے کنٹینیو کی. باقی کیونکہ اپرچونیٹیز نہیں ملتے, اور وہ اس کی کیونکہ بہت نیو ہے پاکستان میں, اینڈ اس وجہ سے پھر بہت سارے لوگ جو اپنے پرسنل لائفس میں چلے گئے, اپنے دوسرے کاموں میں چلے گئے, اور اس کو انہوں نے لیفٹ کر دی. اچھا, یہ بتائیں کہ کوئی بھی اگر اور لڑکی ہے جو کہ یہ کرنا چاہتی ہے, تو اوور آل پورے پاکستان میں کہیں سے بھی ووٹ کے آ سکتی ہے, وہ سندھ سے بھی, پنجاب سے بھی. کیا راستہ ہے کہ وہ ایز اے سپورٹس اس کے والے سے جو ہے وہ کوئی انسٹرکٹر کون سے ہیں, کوئی سکولز ہیں کیا ایسے جہاں سے یہ سیکھا جا سکتا ہے؟ ہم نے کیونکہ ہمارے پاس فارنرز کافی آتے ہیں, آپ کو پتہ ہے شمشال میں, تو وہ پھر اس طرح کے ایونٹس ہم سے کرواتے ہیں. اور پھر ہمارے اپنے لوگ بھی ایسا ہے کہ ایسے ایونٹس رکھتے ہیں جس میں ہم پارٹیسپیٹ کرتے ہیں. جیسے میں پاکستان ایئر فورس میں گئی تھی, تو سٹارٹنگ میں گلگت بلتستان ونٹر سپورٹس ایسوسیشن جو کہ کرنل ولی چلاتا ہے, ان کے تھرو ہم گئے ہوئے تھے. وہ ہمارے پاس, میرے لیے تو وہ بالکل فرسٹ ایکسپیرینس تھا کہ میں نے جو ہے نا ونٹر سپورٹس میں پراپرلی میں نے جو ہے نا قدم رکھا. اس سے پہلے میں کرتی تھی, بٹ وہ اتنا پراپر نہیں تھا کیونکہ سنو اتنی پراپر نہیں پڑتی ہے. تو اس کے بعد پھر میں یہ سمجھتی ہوں کہ ایسے ایونٹس, بہت سارے ایونٹس ہوتے ہیں. سو آپ بیسک آئے, سیکھے. جو ہمارے پاس مالم جابا اسکی ریزورٹ ہے, وہاں پہ تو بالکل زیرو لیول سے جو ہے نا آپ کو پریپیئر کرتے ہیں. اس میں ڈفرینٹ لیولز ہوتے ہیں. جیسے آپ زیرو لیول پہ ہے, آپ کو کون سے ایکسرسائزز کرنی چاہیے, آپ کو کس طرح جو ہے نا بیلنسنگ کرنی چاہیے. پھر اس طرح جا کے جو ایڈوانس لیول ہے, یعنی کہ آپ پہاڑ سے کیسے اسکی ڈاؤن کرتے ہیں, وہاں تک آپ کو سکھاتے ہیں. تو آپ وہاں جوائن کر سکتے ہیں, سیکھ سکتے ہیں اگر انٹرسٹڈ ہے تو.
बीच में कहीं आपके जहन में ऐसा भी आया कि स्पोर्ट्स, मतलब आप स्कीइंग में तो थे, लेकिन क्योंकि शमशाल में हर तरफ दो चीज़ें जो हैं वो बहुत ज़्यादा पॉपुलर हैं, एक फुटबॉल और एक माउंटेनरिंग, जी। तो क्लाइंबिंग, तो इस हवाले से भी आपके कभी जहन में आया कि ये भी करना चाहिए, या किया आपने? नहीं, मैं हूँ माउंटेनियर तो हूँ। क्लाइंबिंग करती हैं? जी, उसमें अच्छा, मैंने रॉक क्लाइंबिंग। 6000 आइस क्लाइंबिंग की है मैंने। अच्छा। 6050 किलोमीटर के जो पीक है वो मैंने समिट की है। एंड उसके साथ साथ फिर फुटबॉल का ये है कि अभी मैंने छोड़ दिया, क्योंकि अभी मैं थोड़ा सा प्रोफेशनली जो है ना उस फील्ड में भी गई हूँ, तो मुझे इतना टाइम नहीं मिलता, ऑल्दो मैं फुटबॉलर भी हूँ। मैंने खेला है, जी। तो अब जो अभी शमशाल की टीम है, मेरे ख्याल में उसको कहना चाहिए कि ये जो अपर हुंजा है, जो वहाँ पे होता है लीग होती है फुटबॉल की, उसमें शमशाल की टीम स्टिल नंबर 1 है? जी, नंबर 1 तो नहीं है, लेकिन ये है कि हर नंबर 1 कौन साल है? नंबर 1 पे ये है कि डिपेंड करता है, क्योंकि डिफरेंट लीग्स होते हैं, तो उसमें जिनकी अच्छी प्रैक्टिस होती है वो आगे होते हैं। लास्ट लीग किसने जीती थी? लास्ट ऊपर ये हॉस्टल एक यहाँ पे इन्होंने जो है ना, एक हॉस्टल है यहाँ पे जहाँ पे बच्चियाँ डिफरेंट स्कूल्स में पढ़ते और वहाँ रहते हैं, तो वहाँ पे फिर डिफरेंट बच्चियाँ हैं, तो वहाँ के बच्चियों ने वैसे इस बार जो है ना वो जीते थे। वो मिक्स थी, यानी डिफरेंट इलाकों से थी? जी जी, बिल्कुल मिक्स थे, तो उन्होंने जीते। ओके ओके ओके। जी। तो आपका शमशाल आना जाना रहता है? बहुत कम रहता है? अच्छा। जी, स्टडीज है, उसके साथ जॉब है। अभी यहाँ पे आप जॉब कर रही हैं हफ्तों जी, में? हफ्तों ओके में ओके ओके ओके। और स्टडीज में क्या कर रही हैं? मैंने अभी रिसेंटली ऑनर्स किए टूरिज्म हॉस्पिटैलिटी मैनेजमेंट। अच्छा, यही आपने फील्ड भी यही जी, है जी, डॉक्टर की? जबरदस्त जबरदस्त जबरदस्त। तो बहुत बड़ी इंस्पिरेशन है आप हमारे लिए, बहुत बड़ी इंस्पिरेशन है। हम उनजा जब भी आते हैं तो बस यही पॉजिटिविटी जो है ना, हमें बहुत अच्छा लगता है कि बच्चियाँ जो हैं वो किस हद तक, यानी स्पोर्ट्स है, जॉब है और उसके साथ एजुकेशन है, इन तीनों चीज़ों में वो एक्सेल कर रही हैं और बहुत अच्छा मतलब एक्सेल कर रही हैं। तो बहुत बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया है। और नाजरीन, ये थी मारिया, और क्या ज़बरदस्त, यानी आप हुंजा में किसी भी लड़की से बात करें किसी जगह पे भी, तो आपको ये पता चलेगा कि वो पैरेलल एक ही वक्त में 3-4 फील्ड्स में आपको नज़र आएंगी। मेरा ख्याल है कि शायद आपका आर्ट म्यूज़िक की तरफ अभी नहीं है। म्यूजिक चले, मतलब ये है कि म्यूज़िक में भी वो होंगी, वो जॉब के वाले से बहुत अच्छी होंगी, वो एजुकेशन के वाले से बहुत अच्छी होंगी, वो हर लिहाज से। और इसी हवाले से हम कहते हैं कि बस पाकिस्तान जो है ना वो जल्दी से बड़ा सा गिलियत बल्तिस्तान बन जाए, बड़ा सा हुंजा बन जाए, ये हमारी दुआ है। देखते रहिए। टू एक्सप्रेसो जी, जिस तरह से आपसे कहा था कि चैंपियंस ट्रॉफी बहुत करीब है, इससे जुड़ी तमाम अपडेट्स हमने आप तक पहुंचानी होती हैं, तो उसी से रिलेटेड खबर है जी। चैंपियंस ट्रॉफी की जो तैयारी है उस हवाले से कदाफी स्टेडियम में जारी तरक्याती कामों पर हम आपको अपडेट देने जा रहे हैं। 1996 के बाद अब पीसीबी सरबराह मोहसिन नकवी की हिदायत पर रेनोवेशन और अपग्रेडेशन का काम अक्टूबर के पहले हफ्ते में शुरू हुआ था, और आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी के आगाज में सिर्फ 18 दिन अब बाकी रह गए, और लाहौर में एक सेमीफाइनल समेत 4 मैचेस खेले जाने हैं। लेकिन आईसीसी के इस मेगा इवेंट से पहले कदाफी स्टेडियम ने 3 मुल्क की जो सीरीज है उसके 2 मैचेस की मेजबानी भी करनी है, जिसके लिए न्यूजीलैंड और जनूबी अफ्रीका की टीमें 4 और 5 फरवरी की दरमियानी शब लाहौर पहुंच रही हैं। इतने कम वक्त में क्या कदाफी स्टेडियम इस काबिल हो सकेगा कि यहाँ इंटरनेशनल मैचेस मुमकिन हो सकें? इस पर हमने करनी है जी बात, और इस पर बात करने के लिए कज़ाफ स्टेडियम में मौजूद हैं हमारे नुमाइंदे मोहम्मद यूसुफ अंजुम। जी यूसुफ, बताइएगा कि कज़ाफ स्टेडियम में इस वक्त क्या माहौल है, कितना काम मुकम्मल हो चुका है और क्या ये वक्त पर तैयार भी हो सकेगा? जी, इस वक्त हम शहीद अनवर स्टैंड में पहुंच चुके हैं। ये स्टैंड हर हवाले से तैयार हो चुका है। यहाँ पर ग्रीन और वाइट कलर की जो कुर्सियाँ वो लगा दी गई हैं, और इसकी जो कीमत होगी, अगर आप यहाँ टिकट लेकर आना चाहेंगे तो वो 2500 से लेकर 3500 तक यहाँ पर उसकी कीमत रखी गई है। मेरे साथ मौजूद हैं हमारे सीनियर स्पोर्ट्स एडिटर एक्सप्रेस न्यूज़ के जाहिद मकसूद साहब। पहले भी चंद दिन पहले इनसे हमने जब बात की थी यहाँ पर, जब स्टेडियम तैयार हो रहा था, आज ये फिर इनको दावत दी है यहाँ पर आने की। जाहिद साहब, चंद दिन पहले आप यहाँ पर आए थे, स्टेडियम आपने देखा, उस वक्त रेनोवेशन का काम जारी था। आप कितनी खुशी है कि चंद दिनों में ये मुकम्मल कर लिया गया? यूसुफ, देखें, अभी चंद दिनों की बात है, क्योंकि रात दिन 24 घंटे यहाँ पे काम हुआ। दरमियान में ऐसा मौसम भी आ गया था जब फोग थी, स्मोक थी, काम करना मुश्किल था, और लेकिन इतनी तेज़ी से काम किया गया कि अब हैरत होती है। क्योंकि जब हम लास्ट टाइम आए तो लगता नहीं था कि ये अपना चैम्पियन ट्रॉफी से पहले ये कंप्लीट हो जाएगा, लेकिन आज देखते हुए अगर चेयर्स का ही ले लें तो तकरीबन 98% या 97% चेयर्स लग चुकी हैं। सामने स्टैंड का थोड़ा सा काम बाकी है। स्टेडियम के बाहर, जैसा उन्होंने ब्रीफिंग में भी बताया, थोड़ा सा काम रोड्स का काम बाकी है, वो हो रहा है। यहाँ LED लाइट से लेके और दूसरी स्क्रीन से लेके ये तमाम चीज़ें कंप्लीट हो चुकी हैं। ग्रास बिल्कुल ऐसे है जैसे मैच के लिए तैयार है।
क्योंकि न्यूजीलैंड और साउथ अफ्रीका यहाँ पे पहुँच जाएंगी 5 को, और फिर उनको प्रैक्टिस भी है और उसके बाद फिर पहला मैच यहाँ पे ट्राई सीरीज़ का मैच भी होना है। इस वक्त कहना चाहिए स्टेडियम काफ़ी हद तक कंप्लीट है, बहुत कम है जो चेयर्स बाकी हैं, और एक खूबसूरत नज़ारा भी कहना चाहिए यहाँ व्यू दिखाई देगा जब ये लोग घर बैठकर मैच देखेंगे। ज़ाहिर साहब, आप 3 दहाइयों से स्पोर्ट जर्नलिज्म में वाबस्ता है, आपने यहाँ पर बहुत बेशुमार आपने मैचेस कवर भी किए। ये बिल्कुल सईद अनवर के साथ वसीम अकरम का स्टैंड है, तो वसीम अकरम के हवाले से यकीन तौर पर बड़ा नाम है पाकिस्तान का, कुछ ऐसे वाक़यात बताएंगे जो समझते हैं कि ये तारीख़ का हिस्सा बन चुके हैं? देखें यूसुफ, जैसे वसीम अकरम इनक्लोजर है, इसके साथ वकार यूनुस इनक्लोजर भी है। तो वसीम का आपने जिक्र किया, इसके ऊपर मीडिया गैलरी है। तो वसीम का आपने जिक्र किया कि जब श्रीलंका के साथ पाकिस्तान का टेस्ट मैच था और ये पाकिस्तान की तरफ से हिस्ट्री की दूसरी स्टेडियम की जो हैट्रिक थी, तो वसीम अकरम ने यहाँ की थी श्रीलंका के खिलाफ। उस ज़माने में मैन ऑफ द मैच की जो ज्यूरी होती थी, जो कमेटी बनती थी, उसमें प्लेयर्स के साथ एक जर्नलिस्ट को भी शामिल किया जा सकता था। मोहम्मद यूसुफ अंजुम, आपकी जानिब हम दोबारा आते हैं, ज़रा बराह रास्त चलते हैं। गवर्नर स्टेट बैंक इस वक्त तकरीब से खिताब कर रहे हैं, तो उस पर हम डिटेल में इन इश्यूज़ को डिस्कस करेंगे। तो जहाँ तक हमारी मुईशत की जो नमू है उसका ताल्लुक है, तो अभी आपने देखा होगा कि पिछले साल जो है वो हमारा GDP का ग्रोथ जो है वो 2.5% था, जो ग्रोथ था उसमें, और 2.5% ग्रोथ इन GDP। इस साल जो है वो अभी पहले क्वार्टर का जो रिजल्ट्स है वो उसमें थोड़ी कमी आई है और ये 0.9% था। लेकिन बहुत ही अहम नुक्ता इसमें ये है कि जब हम उसकी डिटेल्स में जाते हैं तो हमें पता चलता है कि एग्रीकल्चर का रोल कितना अहम है इस ग्रोथ के अंदर, क्योंकि पिछले साल जो पहला क्वार्टर था उसमें ज़री शोबे का जो कंट्रीब्यूशन है वो 8.1% था। 8.1% पहले क्वार्टर में GDP में ग्रोथ में ज़री शोबे का हिस्सा था। इस साल का जो पहला क्वार्टर है सितंबर में जो एंड हुआ है, सितंबर 2024 में, तो उसमें GDP का ग्रोथ कम होकर सिर्फ 1.2% रह गया। तो 8.1% से कम होकर 2.1% पे आना, ये और उसी की वजह से ओवरऑल ग्रोथ जो है वो उसमें डिक्लाइन आया। तो अब आज के लिए हमारा ये जो डिस्कशन का सब्जेक्ट है, इसमें हमने ये देखना है कि क्या वजूहात हुई जिसकी वजह से ये कमी आई, और उसमें बैंकिंग सेक्टर का क्या रोल हो सकता है। अगर कोई क्रेडिट से रिलेटेड कोई मसले हैं तो उसमें बैंकिंग सेक्टर अपना रोल प्ले करेगा, और अगर दूसरे कोई टेक्निकल साइड के इश्यूज़ हैं तो प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स के हमारे नुमाइंदे हैं तो वो अपनी तरफ से इस पे बात करेंगे। तो हमें लेकिन एंड रिजल्ट ये होना चाहिए कि हम अपने रिस्पेक्टिव एरियाज़ के अंदर जो इन इश्यूज़ के ऊपर काम करने की ज़रूरत है वो करें, और उसके नतीजे में हम इसमें मज़ीद तरक्की लेके आएँ। तो एक तो अगर आप इसकी इम्पोर्टेंस की बात करें तो अभी हमने देखा है कि ये जो ज़री शोबे के अंदर और उससे जुड़ी हुई जो और रिलेटेड शोबे हैं, उसका हमारी इकानमी के अंदर एक तो फूड सिक्योरिटी के पर्सपेक्टिव से बहुत रोल है, और दूसरा हमारी जो बरामदात है उसमें इसका बड़ा जो है वो कंट्रीब्यूशन है। तो बरामदात की जब बात करते हैं आप, तो हमने देखा है कि अभी रिसेंटली जो है हमारे फूड रिलेटेड जो आइटम्स हैं उसकी ग्रोथ जब हुई, उसका एक्सपोर्ट्स के अंदर कंट्रीब्यूशन बढ़ा, तो उसके नतीजे में जो हमारा ओवरऑल एक्सपोर्ट्स है वो भी उसके ऊपर पॉजिटिव इम्पैक्ट आया। उसमें आप राइस की बात कर लें जो हमारा लीडिंग एक्सपोर्ट, वन ऑफ द लीडिंग एक्सपोर्टेबल आइटम है। फिर उसमें रिसेंटली हमने शुगर भी इंपोर्ट की है और अच्छा खासा अमाउंट $300-400 मिलियन हमारा शुगर से जो है वो ज़र मुबादला इसमें आया। इसके अलावा सब्जियां, फ्रूट और दूसरे जो अजनास हैं उनकी एक्सपोर्ट से हमें काफ़ी ज़र मुबादला हासिल हुआ है। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि हमें इसके ऊपर ख़ासकर तवज्जो देनी है, क्योंकि ज़राअत का ओवरऑल कंट्रीब्यूशन हमारी मईशत में 23% है, और इस कंट्रीब्यूशन को देखते हुए हमने जो भी एक्शंस रिक्वायर्ड हैं वो करने, और उसके नतीजे में इन मसाइल को जो है वो हल करना है। मैं आपको 3 मेजर मसाइल की तरफ आपकी तवज्जो दिलवाना चाहता हूँ।
اور اس کے بعد پھر ہم اس کو ڈسکشنز کا آغاز کریں گے. پہلے نمبر کے اوپر جو ہے وہ جو ماحولیاتی تبدیلی کے چیلنجز سے نمٹنے کے لیے ٹارگیٹڈ حکمت عملی کو اپنانا تاکہ نقصانات کم کیے جا سکیں اور ریزیلینس بڑھائی جا سکے زراعت کے شعبے کی. اور اس مقصد کے حصول کے لیے کلائمیٹ سمارٹ ایگریکلچر کو اپنانا, گرین فائنانسنگ اور کاشتکاروں کی تربیت پر گورنر اسٹیٹ بینک گفتگو کر رہے تھے اور ایڈوائزری کمیٹی سے بات کر رہے تھے, خطاب کر رہے تھے, وہ آپ نے سنی. لائیو اس وقت جاری ہے ان کا خطاب. ایک بار پھر قذافی اسٹیڈیم کا رخ کرتے ہیں اور وہاں یوسف انجم صاحب ہمیں بتا رہے ہیں کہ اس وقت کیا صورتحال ہے. زاہد صاحب بھی ان کے ساتھ گفتگو کر رہے ہیں, محمد یوسف کے حوالے سے بات کر رہے ہیں. آئیے سنتے ہیں. زاہد صاحب, یہاں پر ہم نے دیکھا کہ محمد یوسف نے قبول اسلام جب کیا تھا تو پہلی نماز انہوں نے اس گراؤنڈ میں سب سے اوپن پڑھی تھی, جس پر مطلب تھا کہ انہوں نے تسلیم کیا تھا کہ میں اب اسلام کے دائرہ میں داخل ہو چکا ہوں. وہ تھوڑی سی یادیں بھی شیئر کریں ہمارے ساتھ. دیکھیں, جہاں تک یوسف کے قبول اسلام کا تعلق ہے تو اس پر میڈیا میں بہت کچھ آ چکا ہے. کچھ سچ تھا, کچھ بنا لیا گیا اپنی طرف سے, لیکن جہاں تک ایز اے جرنلسٹ ہم نے کور کیا اور ہم نے دیکھا تو بہت پہلے سے نیوز آ رہی تھی کہ یوسف کا رجحان جو ہے وہ اسلام کی طرف آ رہا ہے. اس میں سعید انور کے بھائی اور بہت سے دوسرے لوگوں کا جن کے ساتھ ان کا وابستہ تھا یا اڑنا بچھونا تھا. اور پھر جب ہمیں پتہ چلا تھا تو ہم نے اس پر ورک کیا. 2-3 جو پہلی دفعہ میں اس موضوع پہ بات کر رہا ہوں کہ 2 یا 3 ایسے ٹیسٹ کرکٹر تھے جن کی ہم نے رائے لی, تو انہوں نے کہا ہاں بالکل وہ تو ہمارے ساتھ نماز بھی پڑھتے ہیں یوسف, لیکن یوسف بتا نہیں پاتے تھے کیونکہ ظاہر ہے جب وہ ٹیسٹ کرکٹ میں آئے ہیں تو ان کو کرسچین دوستوں کی طرف سے, برادری کی طرف سے جہاں بھی جاتے تھے چرچ میں یا اوورآل ان کو ہاتھوں ہاتھ لیا جاتا تھا, بہرحال خوشی منائی جاتی تھی. لیکن جب اسلام قبول کیا تو وہ بتانے کے لیے تیار نہیں تھے, ہچکچاہٹ کا شکار تھے. جب اس پر ہم نے کام کیا اور جب ہمیں پروف مل گیا کہ واقعی انہوں نے اسلام قبول کر لیا تو پھر ہم نے روزنامہ ایکسپریس میں آپ نے اور میں نے مل کر وہ اپنی محنت جو تھی, ایاز خان صاحب ہمارے ایڈیٹر ہوتے تھے, ان کو بھی اعتماد میں لیا. تو نیوز چھپنے کے بعد 3 یا 4 دن میڈیا میں یہ آتی رہی کہ بے پر کی خبر ہے, ہمیں نہیں پتا کہ قبول کیا یا نہیں. انضمام کو ہم نے نیشنل کرکٹ اکیڈمی میں وہ ٹریننگ کر کے نکلے تو ان سے پوچھا تو وہ بھی کہنے لگے کہ اگر اسلام قبول کر لیا تو یوسف کو چاہیے کہ خود بتائے, اس سے اچھی بات کیا ہو سکتی ہے, لیکن بتا نہیں رہے تھے. کچھ 4 دن کے بعد یوسف کو اجازت ملی ان بزرگوں کی طرف سے, بڑوں کی طرف سے, جن وجہ سے وہ دائرہ اسلام میں آئے تھے, اور انہوں نے شام کے وقت نماز مغرب جو ہے یہ بالکل سامنے پیولین کے سامنے ادا کی تھی, جس میں ہم بھی دونوں شامل تھے. اور اب جب یوسف بھی انٹرویو دیتے ہیں یا اور بھی لوگ کرتے ہیں, ایک بیسک وجہ کہنا چاہیے کہ یوسف کو اس دور سے نکالنے کے لیے, اس پریشر میں نکالنے کا تھوڑا سا حصہ ہمارا بھی شامل ہے. زاہد صاحب, یہاں پر انضمام کی ہم نے تاریخی اننگز بھی دیکھی. انہوں نے سب سے بیسٹ جو انفرادی اسکور تھا ان کا, وہ حنیف محمد کا ریکارڈ توڑنے کے بھی قریب پہنچ چکے تھے. وہ تھوڑا سا بتا دیں کیا منظر تھے اس وقت. دیکھیں, وہ انضمام کو صرف جو ہے نا 17 رن چاہیے تھے جاوید میاں داد کا بیسٹ ریکارڈ توڑنے کے لیے, اور انضمام 14 رنز پر کھیل رہے تھے. نمبر 5 پر بیٹنگ کے لیے آئے تھے. ان کا لاسٹ میچ تھا کیونکہ جب سلو چیف سلیکٹر تھے تو ان کو ایک سینڈ آف کے لیے ایک میچ دیا گیا تھا کہ آخری ٹیسٹ میچ کھیلیں. 1 ڈے وہ پہلے ریٹائرمنٹ کا اعلان کر چکے تھے. جب 3 رنز صرف درکار تھے تو انہوں نے آگے بڑھ کر ایک شاٹ کھیلی اور اسٹمپ ہو گئے. اور اس وقت بھی میڈیا گیلری اور سارے لوگوں کی نظریں اس پر نہیں تھیں کہ انضمام 50 کرے گا یا سینچری کرے گا, اس پہ تھا کہ انضمام جاوید میاں داد کا زیادہ رنز کا ریکارڈ توڑتے ہیں یا نہیں توڑتے, تو وہ جاوید میاں داد کا ریکارڈ ویسے برقرار رہا تھا. جی زاہد صاحب, بہت شکریہ. جی علی اور انیک, آپ نے دیکھا زاہد صاحب کی باتیں سنی, بہت سی تاریخی یہاں پر واقعات بھی ہوئے جو ریکارڈ کا حصہ بن چکے ہیں, اور بہت سے چیزوں سے زاہد صاحب نے پردہ بھی اٹھایا. تو یہ تاریخی اسٹیڈیم قذافی اسٹیڈیم اب ایک نئی جھلک لوگوں کو دکھانے کے لیے بالکل تیار ہے. لوگ یہاں پر دیکھیں گے کہ پاکستانی قوم نے کتنے کم عرصے میں اس پروجیکٹ کو مکمل کر کے ناممکن کو ممکن کر دکھایا ہے. پہلے یہاں پر 3 ملک کی سیریز کھیلی, جس کے بعد یہاں پر آئی سی چیمپئن ٹرافی کا پہلا میچ 22 تاریخ کو انگلینڈ اور آسٹریلیا کے درمیان یہاں دیکھنے کو ملے گا. جی بہت شکریہ. محمد یوسف انجم صاحب اور زاہد صاحب موجود تھے. آپ ایکسائٹمنٹ میں علی اور نیک ہی کہہ گئے, ہنا کو آپ بول گئے مانا آپ نے ٹکٹیں ہمیں نہیں دینی, چلے نام تو ہمارے یاد رکھے, میں بھی یہاں بیٹھی ہوئی ہوں. زاہد صاحب کی ڈیفینیٹلی 3 دہائیوں کا جو تجربہ ہے وہ ان کی گفتگو سے نظر آ رہا تھا. نہ صرف انہوں نے اپ گریڈیشن کے کام پر روشنی ڈالی, ساتھ ہی اتنی زبردست سی انٹرسٹنگ سی اسٹوری محمد یوسف کے اسلام قبول کرنے والی وہ بھی ہمارے ساتھ شیئر کیجیے. آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ. ابھی ہم جائیں گے ایک بریک پر, آپ لوگ کہیں مت جائے گا. ویلکم بیک. پروگرام میں کچھ بات کرتے ہیں ماہ شعبان کی, اور 1446 ہجری کا چاند نظر آ گیا ہے اور شب برات 13 فروری بروز جمعرات منائی جائے گی. آج ماہ شعبان کے فضائل اور اس کی عبادات پر بات کریں گے.
शबान में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कसरत से नफली रोज़े रखे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नफली रोज़ों के एतबार से शबान का महीना ज़्यादा पसंद था। इस माह की 14 और 15 तारीख की दरमियानी रात शब बरात है जो इंतहाई फजीलत और बरकत वाली होती है। इस रात मुसलमान तौबा करके गुनाहों से क़ता ताल्लुक़ करते हैं और जहन्नुम से निजात पाते हैं। इस रात अल्लाह ताला की तरफ से मुसलमानों के लिए आम माफ़ी का ऐलान होता है। इसी पर हम करेंगे बात। हमें ज्वाइन कर चुके हैं प्रोफेसर नासिर महमूद साहब। अस्सलाम वालेकुम प्रोफेसर साहब, सुबह खैर, कैसे हैं आप? जी वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। आप दोनों कैसे हैं? ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। प्रोफेसर साहब, सबसे पहले माह शाबानुल मुअज़्ज़म के हम चाहेंगे कि फ़ज़ाइल के बारे में आप हमें बताएं और इस माह मुक़द्दस की जो अहमियत के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो हमारे साथ शेयर करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आप दोनों को और आपके इस इदारे को मुबारकबाद पेश करता हूँ इस बात में कि आपने हमेशा लोगों की ज़रूरतों का ख्याल रखा। और आज का वो दौर जिसमें दुनिया मादियत परस्ती की तरफ जा रही है, दुनिया के मामलात हर कोई बताता है, लेकिन आखिरत के लिए क्या करना है उसके लिए फिक्र करने वाले लोग कम रह गए हैं। मजहबी तबकात में भी झगड़े फसाद का एक माहौल बना नजर आता है। उस वक्त में ये एक ठंडी हवा का झोंका है आपका ये प्रोग्राम और ये आपका सेगमेंट, जिसमें लोगों को उनकी आखिरत के लिए फिक्र करने के लिए एक दावत दी जाती है। अल्लाह ताला हम सबको इस पर कामयाबी नसीब फरमाए, इस्तिकामत अता फरमाए। मेरे आप समेत हमारे तमाम नाजरीन के लिए बरकत के दरवाजे इससे खोल दे। बुनियादी बात जो आपने कही, शोबान की फजीलत। माह शोबान एक ऐसा महीना है, खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हजरत उसामा बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने सवाल किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, हम देखते हैं कि आप सबसे ज्यादा रोजे रमजान के बाद अगर किसी महीने में रखते हैं तो वो ये माह शोबान है। आका क्या बात है, आप इसमें इतने ज्यादा रोजे क्यों रखते हैं? इस हदीस पाक को इमाम नसाई और इमाम अहमद बिन हम्बल ने रिवायत किया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हजरत उसामा बिन ज़ैद से कि ये एक महीना है यग़फ़लुन नासु अन्हु, लोग इस महीने से गाफिल हैं। ये रजब और रमजान के दरमियान का महीना है। वहुवा शारुन तुरफ़उ फ़ीहिल आमालु इला रब्बिल आलमीन। आका ने इरशाद फरमाया ये वो महीना है जिसमें रब्बे ज़ुल जलाल की तरफ आमाल उठाए जाते हैं। यकीनन इस चीज का बाज मामला निस्फ़ मिन शोबान, शोबान की 15वीं रात, जैसा कि अभी इंट्रो में भी ये बात हुई, लेकिन इंशाअल्लाह अज़ीज़ जब निस्फ़ मिन शोबान आएगी तो हम उस पर अलग से गुफ्तगू कर लेंगे। वो अलग से टॉपिक है। ये जो शबे बरात है उस पर हम गुफ्तगू करेंगे। अभी ये है कि इस पूरे महीने में आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि ये वो महीना है जिसमें आमाल अल्लाह की तरफ उठाए जाते हैं। और मैं ये पसंद करता हूँ, मैं ये मोहब्बत रखता हूँ, इस चीज को बहुत ज्यादा पसंद करता हूँ कि मेरे अमाल जब उठाए जाए अल्लाह की तरफ तो वह अना साइमुन, इस हाल में उठाए जाए कि मैं रोजे से हूँ। और हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रिवायत है, सय्यदा उम्मुल मुमिनीन उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रिवायत है, दोनों ने फरमाई ये बात कि हमने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जितने ज्यादा रोजे शाबान में रखते देखा, बाकी किसी और महीने में इतने ज्यादा रोजे रखता नहीं देखा। वैसे तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का मुबारक मामूल ऐसा था कि कोई महीना नफली रोजों से खाली नहीं जाता था। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम हर महीने में रोजे रखते, लेकिन इस महीने में अफ्तार बहुत कम करते थे, यानी ऐसा दिन कम ही आता था जिस दिन आपका रोजा ना हो। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हमेशा ज्यादा रोजे रखे इस महीने में। सो हमें भी चाहिए कि हम इस माह मुबारक में रोजे रखें और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को पूरा करें। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम से पूछा गया, सैयदना अनस इब्न मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत करते हैं, या रसूलल्लाह अय्यु सौम अफ़ज़लु बाद रमज़ान, आका रमज़ान के बाद कौन सा रोजा है जो ज्यादा अफजल है? हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया शौबान लिताज़ीम रमज़ान, शाबान के रोजे रमजान की ताजीम की बिना पर बाकी सारे साल के रोजों के मुकाबले में अफजल है। और फिर पूछा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सदका कौन सा अफजल है, किस महीने में करना अफजल है? आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया सदक़तुन फी रमज़ान, रवाहु तिरमिज़ी, इमाम तिरमिज़ी इस हदीस को लाए और इमाम बैहक़ी इस हदीस को लाए। मेरे आका ने फरमाया सदका करना, ज़कात देना, नेकी पर खर्च करना वो रमज़ान का अफजल है। तो इस माह मुबारक में रोजे रखें बहुत ज्यादा कसरत के साथ, इसकी निस्फ़ मिन शौबान का इंतजार करें और उसके लिए तैयारी करें। और जितनी ज्यादा नेकियां हो सकती हैं इस महीने से गफलत न करें, कि खुद रसूलुल्लाह चाहते थे कि लोग इस महीने को गफलत में न गुजारें। और यकीनन जब इंसान का रोजा होता है तो गफलत कम हो जाती है, इंसान की तवज्जो
क्योंकि पिछली रूटीन जब टूटती है तो एक इनर्शिया टूटता है, मेंटल इनर्शिया टूट जाता है, इंसान का इबादत की तरफ रगबत ज्यादा हो जाती है और अल्लाह और उसके रसूल की याद इंसान के दिल में ज्यादा होती है। बिल्कुल प्रोफेसर साहब, थैंक यू वेरी मच, आपने एक्नॉलेजमेंट दी है, लेकिन हम यही कोशिश करते हैं कि एक्सप्रेसो के प्लेटफॉर्म से दीन और दुनिया को साथ लेकर चल जाएं, हम इसी पर यकीन रखते हैं। तो ये बताइएगा कि शबान में जो इबादत का है वो क्या मामूल होना चाहिए, यानी रोजे रखने की पर तो आपने रोशनी डाल दी, लेकिन दीगर इबादत के हवाले से ये जो माह शाबान है, रजब के बाद शाबान फिर रमजान, इस माह शाबान में इबादत की कसरत करनी चाहिए। कोई खास नवाफिल नहीं है जो लोगों ने बात का बयान किया, इतनी रकातें नमाज, उसके अंदर ये तिलावतें, यकीनन उनकी बरकत होगी। बाज़ बुजुर्गान दीन ने अपने तजर्बे से, एक्सपीरियंस से कोई चीजें सजेस्ट की। मैं जो अर्ज करना चाहूंगा वो चीज है जो हदीस पाक में है और जिसको कुरान मजीद और रसूलुल्लाह की अहादीस एंडोर्स करती हैं। उनमें से एक बहुत बड़ी बात आपके सामने रख दूं, दुरूद पाक बाकी सारे साल से इस माह मुबारक में इसलिए ज्यादा पढ़ना चाहिए। एक माह दुरूद इसको कहा गया कि जो कुरान मजीद की आयत मुबारक है ना, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा, ये दुरूद पाक पढ़ने वाली जो अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद, ये आयत मुबारक सूरह अल-अहज़ाब की जब उतरी तो यही माह शाबान था। तो इसलिए बहुत सारे मुहद्दिसीन ने, उलमा ने, मुफस्सिरीन ने ये बात लिखी और हमारे सूफिया इस तरफ गए कि रब्बे ज़ुल जलाल यकीनन इस माह मुबारक के अंदर दुरूद पढ़ने को बाकी सारे महीनों के मुकाबले में ज्यादा पसंद फरमाता है। खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी पसंद फरमाएंगे। तो दुरूद पाक की कसरत करें, रोजे की कसरत करें और जितने अज़कार हो सके। यकीनन जब इंसान रोजा रखता है, सहरी में जब उठे तो नवाफिल कोई 2 रकत नमाज कम अज कम या 8 रकत ज्यादा से ज्यादा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ी है। तहज्जुद की पाबंदी करें, दुरूद पाक पर दवाम हासिल करें और ज्यादा से ज्यादा रोजे रख के कुरान मजीद की तिलावत करके माह रमजान के लिए अपने आप को तैयार करें। अगर किसी शख्स ने पूरा साल कुरान मजीद खत्म नहीं किया, ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है, ये इसको नोट कर लेना चाहिए। अगर पूरा साल कुरान मजीद का खत्म नहीं किया, अलहम्दुलिल्लाह वन्नास कुरान मजीद की तिलावत करके कुरान को मुकम्मल नहीं किया, तो अभी जाग जाएं, गफलत से बेदारी की तरफ आए और रमजान से पहले एक कुरान मजीद को जरूर खत्म कर लें कि पूरे साल में जिस शख्स ने कुरान मजीद खत्म नहीं किया वो यकीनन गाफिलों में लिखा जाएगा। और रब्बे ज़ुल जलाल ऐसे लोगों को पसंद नहीं फरमाता जिन्होंने पूरा साल गुजार के कुरान मजीद को खत्म नहीं किया। तो इस माह मुबारक में कुरान मजीद खत्म कर लें, बाकी नवाफिल से भी ज्यादा कुरान मजीद की तिलावत की तरफ तवज्जो दें और जो वक्त बचे उसमें दुरूद पाक पढ़ें, फर्ज नमाजें और नवाफिल की कसरत करें ताकि रब्बे ज़ुल जलाल हमें माह रमजान की बरकतें भरपूर अता फरमाए। आमीन इंशाल्लाह। प्रोफेसर साहब, आपने बड़े अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया। हमारी जो यंग जनरेशन है, हमारी यूथ है, जो अब आजकल के बच्चे हैं, उनके लिए किस तरीके से आप आसान अल्फाज में बयान करेंगे इस महीने की बरक़ात? हमें तो डेफिनेटली बचपन से ही बहुत सारी ऐसी चीज़ें निसाब में भी शामिल थीं और उनसे हमें आगाही मिलती रही। आजकल की जनरेशन के लिए कैसे, क्या कहेंगे आप और किस तरीके से उनके लिए इन चीज़ों को आसान कर देना चाहिए? बहुत खूबसूरत बात आपने की। हमारे नौजवान तबके के लिए जो इस वक्त सबसे बड़ा मसला बन गया, चूंकि इंफॉर्मेशन का तो फ्लो बहुत ज्यादा है, मालूमात हमारे जमाने से जब हम छोटे थे उसके मुकाबले में ज्यादा हुई, लेकिन उसका कुछ नुकसान हो गया। एक तो ये हुआ कि कुछ लोगों ने इन इबादत जिस तरफ आप इशारा कर रहे हैं, इस लैलतुल निस्फ मिन शौबान के हवाले से, यानी शब बरात पर, इस पर मैं इशारा करूंगा इंशाल्लाह उस वक्त भी जब मौके पर कभी हमारा गुफ्तगू इस मौजू पर आ सकी। तो ये है कि कुछ लोगों ने बाकायदा प्रोग्राम करके मालूम नहीं किस वजह से उस रात को निस्फ मिन शौबान की फजीलत को कम करने पर गुफ्तगू शुरू कर दी। तो नौजवान जो पहले ही दीन की तरफ रगबत उनकी कम है, इस तरह की बातें सुनकर कि ये एक इख्तिलाफी मसला है, शायद इस मसले में भी इख्तिलाफ है, इस मसले में भी इख्तिलाफ है, तो नौजवान मजहबी तबकात के इख्तिलाफात को देखकर दीन से ज्यादा दूर हो रहे हैं। तो एक बात ये कहूंगा कि बहुत बड़ा इम्तिहान है, बच्चों से ये बात कहूंगा, नौजवानों से, आपने कलिमा न किसी शेख का, न किसी पीर का, न किसी उस्ताद का, न किसी आलिम का नहीं पढ़ा हुआ। हमने कलमा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पढ़ा है। इख्तिलाफात लोगों में होते रहते हैं, होते रहेंगे, होते रहे हैं। इस चीज की परवाह किए बगैर एक चीज की पाबंदी करें कि हमारी पैदाइश का, हमारे इस दुनिया में आने का बुनियादी मकसद अल्लाह की इबादत है। वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून। अल्लाह ने इंसानों को और जिन्नात को फरमाया तुम्हारी पैदाइश का मकसद वहीद ये है कि तुम अल्लाह की इबादत करो।
तो हम कोई भी सूरत हो इबादत की, वो जिक्र और अज़कार की सूरत में है, तस्बीहात की सूरत में है, तकबीरात की सूरत में है, अल्लाह को याद रखना, कसरत के साथ अल्लाह का जिक्र करना। और ये नौजवानों को ये बात याद रखनी चाहिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जवानी की इबादत को ज्यादा कबूल फरमाता है। जवानी में इबादत, जिस तरह इंसान जवानी की हर मेहनत, किसी भी काम में मेहनत करे तो जवानी में मेहनत करना ज्यादा नफा बख्श होता है बजाय के बुढ़ापे में जब जाकर इंसान के जिस्म के कुव्वा जवाब दे जाते हैं, ताकत नहीं रहती, कुव्वत नहीं रहती, इंसान मुज़महिल हो जाते हैं कुव्वा और इंसान कमजोर हो जाता है। तब इबादत, नमाज खड़े होकर नहीं पढ़ी जाती, क़ियाम तवील नहीं किया जाता, रुकू तवील नहीं किया जाता, सजदा तवील नहीं किया जाता। नौजवानों से कहूँगा, बच्चों आपको रब्बे जुल जलाल ने कुव्वत अता की है, आपको अल्लाह ने ताकत अता की है। आप अल्लाह की हुजूर जितना क़याम करेंगे, रब्बे जुल जलाल अपने फरिश्तों के सामने जवानों की तौबा करने पर, फरिश्तों के सामने मुबाहात के तौर पर, फख्र के तौर पर कहता है, फरिश्तों देखो ये जवान जिसे दुनिया की हर चीज मुयस्सर है, गुनाह की ताकत भी है, मौके भी है, गुनाह जवानों को बिल्कुल इससे सबक हासिल जवान तौबा करके मेरी बारगाह में सजदा कर रहा है, मेरी बारगाह में क़याम कर रहा है, रुकू कर रहा है, तो रब्बे जुल जलाल को जवानों की इबादत बहुत पसंद है। नौजवानों को चाहिए कि अल्लाह नौजवानों को बिल्कुल राग़िब होना चाहिए, अपनी बेसिक्स में वापस आना चाहिए और दीन की तरफ भी राग़िब होना चाहिए। हम यही कोशिश करते हैं अपने प्लेटफॉर्म से कि हम अपना हिस्सा किसी तरह से डालें। ये भी इबादत है कि ये पैगाम उन तक पहुंचाया जाए किसी भी मीडियम से हो। आपका बहुत शुक्रिया हमसे गुफ्तगू करने के लिए। ब्रेक के बाद हाजिर होंगे। इसके साथ ही हमें दीजिए एक्सप्रेसो से इजाजत। आपसे मुलाकात अब होगी पीर को। अपना ख्याल रखिएगा, फीडबैक जरूर दीजिएगा, बेस्ट ऑफ एक्सप्रेसो जरूर देखिएगा। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज।